अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम फिर एक दफ़ा आपके साथ डिस्कशन फोरम के सेशन के लिए आए हैं। आज का टॉपिक बहुत इंटरेस्टिंग तरीके से आपके सामने प्रेजेंट होगा बाय एड्रेसिंग द साइकोलॉजी दैट्स बिहाइंड अ पर्सन सेल्फ इस्टीम, और कैसे फिजियोलॉजिकली हम इसको देख सकते हैं। इसको प्रेजेंट करने के लिए वी हैव नुमान जावेद फ्रॉम कम्युनिटी 1 ग्रुप 173। नुमान, यू कैन बिगिन योर प्रेजेंटेशन व्हेनेवर यू रेडी। आप अपनी स्क्रीन शेयर कर लें और फिर आप स्टार्ट कर लें। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नुमान जावेद है और मैं C173 ग्रुप का TL नंबर 278 हूँ। और आज की हमारी प्रेजेंटेशन का टॉपिक है सेल्फ एस्टीम इन कुरान एंड साइंस। आज की इस प्रेजेंटेशन में हम डिस्कस करेंगे व्हाट इज सेल्फ एस्टीम, लोकस ऑफ कंट्रोल, अ टीचिंग एक्सपेरिमेंट, टाइप्स ऑफ सेल्फ एस्टीम इन इस्लाम, मैस्लोस थ्योरी एंड कुरान, ट्रायल्स एंड गुड टाइडिंग्स, और एंड पे डिस्कशन का सेशन हो सकता है। सो व्हाट इज सेल्फ एस्टीम? ये दो अल्फाज से मिलके बनी है, एक सेल्फ और दो एस्टीम। सेल्फ क्या चीज़ है? आपका अपना आप, द पर्सन यू आर, आपकी अपनी यूनिक आइडेंटिटी। जैसे कि इंटरव्यूज में सवाल किया जाता है कि टेल अस समथिंग अबाउट योर सेल्फ, जिसका मकसद ये होता है कि आप अपने बारे में, अपनी यूनिकनेस के बारे में कुछ बताएं। और एस्टीम से मुराद है किसी को पसंद करना, एडमायर करना। और एडमायर आप किसी रूल की बेस पे करते हो, लाइक समबडी इज़ वेरी मस्कुलर, या किसी के पास नॉलेज ज़्यादा है, या कोई किसी ऐसे काम में तेज़ है जो आपको दिल से पसंद है, एंड देन ऑन द बेस ऑफ दैट आप उसे रिस्पेक्ट देते हैं। एज एन एग्जाम्पल, वी ऑल एडमायर सर साहिल अदीब बिकॉज ऑफ हिज नॉलेज, और जो वो सीधे रास्ते पे चल रहे हैं और अल्लाह ताला के लिए काम कर रहे हैं। वी गिव हिम एस्टीम। सो सेल्फ एस्टीम से मुराद है वो एस्टीम जो आप खुद को देते हैं। अगर आप खुद किसी रूल पे चल ही नहीं रहे, जो काम आपको पसंद है वो आप कर ही नहीं रहे, तो सेल्फ एस्टीम तो कभी भी नहीं बढ़ेगी। इससे पहले कि हम इस आगे चलें, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि लोकस ऑफ कंट्रोल क्या चीज़ है। ये साइकोलॉजी में एक इम्पॉर्टेंट टर्म कंसीडर की जाती है और मोस्टली मोटिवेशन के लिए इसे यूज़ किया जाता है। ये भी दो अल्फाज का मुरक्कब है, लोकस जो कि एक मैथमेटिकल टर्म है, और कंट्रोल। लोकस से मुराद है वो फिगर के जो के कोऑर्डिनेट्स को मिला के, यानी डिफरेंट पॉइंट्स को मिला के बनती है। जैसे कि बच्चों को ड्राइंग बुक्स में फिगर दी जाती है जिसमें सिर्फ पॉइंट्स होते हैं, और जब वो उन सब पॉइंट्स को मिलाते हैं तो डिपेंडिंग अपॉन द फिगर, डिपेंडिंग अपॉन द शेप, कभी हाथी बनता है, कभी एप्पल बनता है, कभी दूसरी फिगर्स बनती है। और वो जो पॉइंट से क्लोज फिगर बनती है, उसका एक पॉइंट ऑफ लोकस होता है जिसे सेंटर पॉइंट कहते हैं, उस लोकस का। एंड कंट्रोल क्या चीज़ है? आपकी वो इस्तात, आपकी वो ताकत कि आप दूसरों को मुतासिर कर सकें, और या अपने साथ होने वाले वाक़यात हैं उनको कंट्रोल कर सकें, जहाँ तक आप कर सकते हैं। कुछ चीज़ें तो ऑब्वियसली अल्लाह के हाथ में ही होती हैं। सो ये लोकस ऑफ कंट्रोल आपके कंट्रोल की पूरी फिगर है, आपके कंट्रोल का पूरा अहाता है। 1998 में एक एक्सपेरिमेंट किया गया था लोकस ऑफ कंट्रोल को समझने के लिए। उसमें फिफ्थ क्लास के बच्चों को एक ही टास्क दिया गया सबको, जो कि बड़ा सिंपल सा था। सो सबके सब स्टूडेंट्स ने उस टास्क में ए ग्रेड हासिल किया। फिर एक्सपेरिमेंट शुरू हुआ। उस क्लास के आधे बच्चों को ये बताया गया कि दे वर गिफ्टेड, स्मार्ट, जीनियस, कि जो टास्क उन्होंने परफॉर्म किया है उसमें उन्हें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी। जबकि आधे बच्चों को ये बताया गया कि जो टास्क उन्होंने किया है दैट वाज सोली बेस्ड ऑन देयर एफर्ट, उन्होंने काफ़ी मेहनत की है उसमें। और उसके कुछ टाइम के बाद उन्हें दोबारा से कुछ टास्क दिए गए, जो कि कुछ आसान थे, कुछ नॉर्मल थे, और कुछ मुश्किल थे। तो जिन बच्चों को ये बताया गया था कि वो गिफ्टेड हैं, स्मार्ट हैं, जीनियस हैं, वो सिर्फ इजी डिफ़िकल्टी तक ही रहे, और इस प्रोसेस को उन्होंने एंजॉय भी नहीं किया। जबकि वो बच्चे जिनको ये बताया गया था कि उन्होंने खुद मेहनत की है, उन्होंने जो तमाम टास्क जो थे वो पूरे
کر لیے اور اس کو بہت انجوائے کیا. سو جن کو یہ بتایا گیا تھا کہ وہ گفٹڈ ہیں، اسمارٹ ہیں، جینیس ہیں، ان کا لوکس آف کنٹرول بیسیکلی چھوٹا رہ گیا اور وہ اپنے ٹیچر کی پریز پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے، دوسری ایڈمائریشن پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے، آؤٹ سائڈ فورس پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے. لیکن جن بچوں کو یہ بتایا گیا کہ انہوں نے خود محنت کی ہے، ان کا لوکس آف کنٹرول بڑا تھا اور وہ خود پہ ڈیپینڈ کر رہے تھے. سو یہاں سے ہمارے سامنے دو سیلف اسٹیم کی ٹائپس نظر آتی ہیں. ایک لو سیلف اسٹیم جس میں آپ کا لوکس آف کنٹرول چھوٹا ہوتا ہے، چیزیں آپ کے کنٹرول سے باہر ہوتی ہیں اور آپ دوسروں پہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہو کہ وہ آپ کے لیے کچھ کریں، اور اس میں آپ دوسروں کو بلیم کرتے ہو، خود کچھ خاص کرنے کی طاقت ہوتی نہیں، سیلف کانفیڈنس آپ کا زیرو ہوتا ہے، سیلف اسٹیم بھی ہو ہی نہیں سکتی جب آپ دوسروں پہ ہی ڈیپینڈنٹ ہو. اور دوسری ٹائپ ہوتی ہے جس میں آپ کا لوکس آف کنٹرول بڑا ہے، آپ کا کانفیڈنس لیول ہائی ہے، چونکہ آپ خود پہ یقین کرتے ہو، سو آپ ہر چیز کی ذمہ داری بھی خود لیتے ہو، رسک بھی خود لیتے ہو، اور اسے کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ یہ ہائر سیلف اسٹیم ہے، ناٹ نوئنگ کہ یہ سیلف اسٹیم آپ کو تکبر کی طرف بھی لے جا سکتی ہے. دین کمز سیلف اسٹیم ان اسلام. یہ جو ڈیفینیشنز تھیں یہ تھیں دنیا کی سیلف اسٹیم کے بارے میں. اب اسلام میں سیلف اسٹیم کو کیسے ڈیفائن کیا گیا ہے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو نو فار آل آف اس. ترمذی کی حدیث ہے 2385. اس سے پہلے کہ میں یہ حدیث آپ کو سناؤں، یہ ذہن میں رکھیے گا کہ جب بھی آپ قرآن یا حدیث کو سنیں یا پڑھیں تو اپنی امیجنیشن کو اسٹرانگ رکھیے. وداؤٹ امیجنیشن یہ صرف جملے ہیں اور ان کا کوئی افیکٹ نہیں ہوتا. سو اٹ از ویری امپورٹنٹ. سو حدیث کچھ یوں ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحابیوں نے پوچھا کہ آپ ہمیں کوئی ایسی حدیث بتائیں جو کہ آپ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسے سنی ہو جیسے ہم اور آپ فیس ٹو فیس بیٹھے. اس بات پہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رو پڑے. نو امیجن دس کہ میں آپ سے فار ایگزامپل ایک بات کرتا ہوں اور آپ کے سامنے ہوں اور ایک دم سے رونا شروع کر دوں. وٹ ول یو ڈو؟ آپ پہلے تو مجھے چپ ہی کرائیں گے نا. میں چپ نہیں ہو رہا تو کنڈیشن یہ ہوگی کہ آپ میرے ساتھ ہی رو پڑیں گے. اٹ از پاسبل. میرے ساتھ نہ صحیح، کوئی بھی شخص کسی بھی محفل میں رونا شروع کر دے تو باقی سب بھی سیڈ ہو جاتے ہیں. سو صاحب بھی سب کے سب اس کیفیت میں آ گئے تھے اور یہ ایک بار نہیں ہوا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 دفعہ روئے اور پوچھا کہ میں بتا دوں. صحابیوں نے ایگری کیا اور جب تیسری دفعہ روئے تو شدت اتنی تھی کہ فینٹ ہو کے گرنے والے ہو گئے. خیر، وہ بتاتے ہیں کہ قیامت والے دن سب سے پہلے اللہ تعالیٰ 3 مسلمان لوگوں کو سب سے پہلے کال کریں گے، ایک کے بعد ایک. وہ ہوں گے، ایک ہوگا سب سے بڑا عالم دین حافظ قرآن، ایک ہوگا سب سے امیر مسلمان، اور ایک ہوگا رینکنگ میں سب سے بڑا شہید. اور ان سب سے اللہ باری باری پوچھیں گے کیا میں نے تم تک سارا علم پہنچا دیا تھا؟ اور وہ سب اپنی باری میں کہیں گے کہ بالکل یا اللہ، آپ نے پہنچا دیا تھا. پھر اللہ پوچھیں گے تم نے اس علم پہ، اس ہدایت پہ کیا کیا؟ عالم دین جو تھا وہ کہے گا کہ یا اللہ، میں نے آپ کا دیا ہوا علم لوگوں تک پہنچایا اور خود جو علم مجھے نہیں تھا وہ اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتا رہا. امیر آدمی کہے گا کہ یا اللہ، جو آپ نے مجھے دیا تھا اس سے میں نے لوگوں کی مدد کی، چیریٹی کی، میں نے مسجدیں بنائی، میں نے صدقہ کیا، میں نے خیرات کیا، زکوٰۃ دی، تیرے راستے میں خرچ کیا. شہید کہے گا کہ یا اللہ، میں نے جہاد کیا، میں نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی. پھر اللہ پوچھیں گے تم نے یہ سب کیا تو کیوں کیا؟ وہ سب اپنی باری میں کہیں گے کہ یا اللہ، یہ سب آپ کی خوشی کے لیے کیا، آپ کے لیے کیا. اس بات پہ الکریم والکاتبین جو کہ ہمارے کندھوں پہ بیٹھے فرشتے ہیں، ہمارے سب اعمال لکھ رہے ہیں، کہیں گے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو. اور پھر اللہ کہیں گے کہ تم جھوٹ بول رہے ہو، تم نے یہ سب میرے لیے نہیں کیا. یہ اس لیے کیا کہ دنیا میں فلاں جگہ پہ فلاں لوگ تمہاری عظمت کے گن گائیں، تمہارے بارے میں اچھے طریقے سے بات کریں. تم نے لوگوں کے لیے کیا، تم نے دنیا کے لیے کیا، تم نے میرے لیے نہیں کیا. اور اس بات پہ اللہ تعالیٰ انہیں
जहन्नुम में फेंक देंगे। माहौल पहले भी बहुत गमगीन हो चुका था और इस बात पे तो हौसला तारी हो गया, यहाँ तक कि हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो की रो रो के हालत गैर हो चुकी थी। जिस महफिल में ये हदीस हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की थी, वहां पे हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो भी थे। साहबा ने पूछा कि वो तो ये तीन थे, जो बाकी रह गए उनके साथ क्या होगा? और हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जवाब दिया कि उस दिन हर चीज में इंसाफ होगा। जो दुआ जिसने की होगी उसको उसका सिला मिल जाएगा। जिसने दुनिया में आखिरत मांगी होगी उसे आखिरत मिलेगी, और जिसने दुनिया में दुनिया मांगी होगी उसे दुनिया दुनिया ही में मिल चुकी होगी, लेकिन आखिरत वाले दिन उसे एक दिन का बराबर भी कुछ नहीं मिलेगा। इस सारी हदीस में क्या चीज इंपॉर्टेंट है? आखिरत, जन्नत, दोजख नहीं, बल्कि अल्लाह ताला की खुशनुदी, अल्लाह ताला की रजा। अपने लिए कुछ भी नहीं करना बल्कि अल्लाह ताला के लिए करना। अब जो पहले आपने सेल्फ एस्टीम की टाइप्स देखी, उनको एक दफा जहन में दोहराएं। एक टाइप थी जिसमें आप जो भी काम कर रहे हैं दूसरों की खुशी के लिए कर रहे हैं, दूसरों की एडमिरेशन के लिए कर रहे हैं, विच इज लो सेल्फ एस्टीम। दूसरी टाइप थी जिसमें आप अपने लिए कर रहे हैं, दैट इज हाई सेल्फ एस्टीम। लेकिन फ्रॉम दिस हदीस आप दूसरों के लिए नहीं कर रहे, अपने लिए नहीं कर रहे, बल्कि अल्लाह ताला की ज़ात के लिए कर रहे हैं। जो ये समझ जाए उसकी सेल्फ एस्टीम, उसका लोकस ऑफ कंट्रोल सबसे पावरफुल होगा। और हमारे साहबा ने अल्लाह ताला के लिए, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला के लिए, हम और उनसे पहले आने वाले जितने अनबिया थे उन्होंने अल्लाह ताला के लिए किया। तो जब हमने अल्लाह ताला के लिए कुछ करना ही है तो उसकी गाइडेंस भी हमें अल्लाह ताला से ही मिलेगी, हमें कुरान से मिलेगी, हमें हदीस से मिलेगी, हमें सीरत से मिलेगी। सो नेक्स्ट, सूरह नजम की आयत 39 है, जिसका ये मफहूम है कि इंसान को वही मिलेगा जिसके लिए वो कोशिश करेगा, एफर्ट करेगा। अब ये एफर्ट लगानी किधर है? दुनिया के कामों में, अपने कामों में, या अल्लाह ताला के कामों में? साइकोलॉजी की एक और नीड बेस्ड थ्योरी है जिसे मैस्लोज थ्योरी कहते हैं। मैस्लोज ने ये पेश की थी 1943 में। यहाँ पे आजकल की साइंस और डिटेल को कंपैरिजन पॉइंट रखना ज़रूरी है ताकि हम ये समझ सकें कि अल्लाह कुरान के थ्रू आजकल की साइकोलॉजी को कैसे डील कर रहे हैं। सो मास्लोस थ्योरी के मुताबिक तीन किस्म की नीड्स हैं: बेसिक नीड्स, साइकोलॉजिकल नीड्स और सेल्फ फुलफिलमेंट नीड्स, जिनमें फिजियोलॉजिकल नीड्स जो हैं सबसे पहले आती हैं: खाना पीना, सुकून, नींद। और उसके बाद आती हैं कि हिफाजत। और उसके बाद आती हैं फिजियोलॉजिकल नीड्स, साइकोलॉजिकल नीड्स, जिसमें सबसे पहले सोशल नीड्स आती हैं। और फिर सोशल के बाद बंदा कहता है कि जिस सोसाइटी में वो है वहाँ पे वो अप्रिशिएट किया जाए, जिसे हम एस्टीम कहते हैं। और उसके बाद जो नीड आती है वो है सेल्फ फुलफिलमेंट की नीड, जिसे कहते हैं हम सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। मास्लो ने इसको ये टर्म दी। ये वो नीड है जिसमें आप अपनी सही ताकत, सही पोटेंशियल, सही इस्तिताअत तक पहुंचने की पूरी कोशिश करते हैं। मास्लोस की एक्सपेरिमेंट्स के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो नीड इंसान के ऊपर हावी होती है वो है बेसिक। सबसे ज़्यादा पुल उसका होता है। जब आपकी बेसिक पूरी हो जाए नीड, तो फिर आप देखते हो कि भाई मुझे, मेरे पास घर हो, मैं हिफाजत के साथ रहूं। फिर आप देखते हो कि आपकी सोशल नीड्स हैं, आपके दोस्त हों, आपके भाई हों, आप एंड दैट। और उसके बाद आप कहते हो कि उसी सोसाइटी में आपकी कोई एस्टीम बने, लोग आपको अप्रिशिएट करें। और मैस्लोस के मुताबिक जो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन की नीड है, इसका पुल सबसे कम है। बहुत कम लोग हैं जो यहाँ तक पहुँच पाते हैं, मे बी लाइक इलॉन मस्क। सो बाकी मेजॉरिटी चार नीड्स के बीच में ही रहते हैं। अगर कुरान को खोला जाए और उसे डिसाइफर किया जाए, सही तरह पढ़ा जाए, तो पता चलता है कि ज्यादा फोकस तो सेल्फ एक्चुअलाइजेशन पे है। आप कौन हैं? आप
کہاں سے آئے ہیں؟ اللہ نے انسان کو ایک روح سے پیدا کیا اور اس سے ہی جوڑے بنائے تاکہ وہ اپنے آپ کو محفوظ محسوس کر سکے. دین آپ کدھر جا رہے ہیں؟ بے شک ہم سب موت کی طرف جا رہے ہیں جس سے ہم بچنے کی پوری کوششیں کرتے ہیں، لیکن یہ ہمیں ایک دن چکھنی ہوگی. آپ کا اس دنیا میں مقصد کیا ہے؟ اگر آپ اللہ کے کام میں اللہ کا سہارا بنیں گے تو اللہ بھی آپ کا سہارا بنیں گے. اس کے لیے آپ نے کرنا کیا ہے؟ قرآن کو، حدیث کو، سیرت النبی کو فالو کرنا ہے اور اللہ کے دین کے لیے کوششیں کرنی ہیں، جو کہ موسٹلی ہم بھولے ہوئے ہیں. پھر اللہ سیلف اسٹیم کے بارے میں بات کرتے ہیں. سیلف ایکچولائزیشن قرآن میں موسٹلی ہر جگہ پہ لکھا ہے، لیکن سیلف اسٹیم، اب یہ سیلف اسٹیم کی بات ہو رہی ہے کہ اپریسیشن ہی اپریسیشن ہے. اگر تم میں سے کوئی کوشش کرتا ہے سیدھے رستے پہ چلنے کی تو وہ خود کوشش نہیں کر رہا، بلکہ یہ اللہ کی مرضی سے ہے کہ جو تمام جہانوں کا رب ہے. اس سے بہتر اور کیا اپریسیشن ہوگی؟ اینڈ دین اللہ ٹاکس اباؤٹ سوشل نیڈس کہ ہم نے تمہیں ایک بہت بڑے گروپ میں پیدا کیا ہے، بردرہڈ ہے پورا، سب مسلمان آپس میں ریلیٹڈ ہیں، سو آپس میں اچھے طریقے سے رہو اور اللہ کو یاد کرتے رہو تاکہ اللہ تم پہ رحم کریں. اور پھر اللہ تعالیٰ نے سب کے جوڑے بھی بنائے ہوئے ہیں تاکہ ہم سب سکون سے اور سیکورٹی کے ساتھ رہیں اور آپس میں پیار محبت سے رہیں. بے شک یہ نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سوچتے ہیں. اینڈ دین کمز دی ادر نیڈس جو کہ رزق کی نیڈس ہیں. سورہ قریش میں آخری 3 آیات میں اللہ تعالیٰ بات کرتے ہیں اباؤٹ اٹ کہ اگر تم سیدھے راستے پہ چل رہے ہو تو چلتے رہو، کیونکہ اللہ ہی تمہیں رزق پہنچائیں گے اور خوف سے نجات بھی دلائیں گے. سو یہاں تو اگر دیکھا جائے، اگر قرآن کو صحیح طرح سے دیکھا جائے تو مازلوز کی تھیوری تو الٹی ہو گئی. اللہ تو کہہ رہے ہیں کہ اپنے آپ کو سمجھو، باقی اللہ کے لیے سہارا بنو، اللہ کے ساتھ سہارا بنو، اللہ خود دیکھ لیں گے باقی کام. ادھر تو سارے کا سارا پل ہی سیلف ایکچولائزیشن پہ ہے. آج پاکستان کو دیکھیں تو روٹی کپڑا مکان ہی میں پھنسے ہوئے ہیں، مہنگائی میں پھنسے ہوئے ہیں، سیفٹی پوری ہوئی نہیں تو باقیوں سے ریلیشن کیا بننے ہیں، اسٹیم کیا ڈیولپ ہونی ہے. اور سیلف ایکچولائزیشن فرام پاکستان پوائنٹ آف ویو ناٹ پاسبل انلیس ہم قرآن کو صحیح طرح سے پڑھنا شروع ہوں، اس کے اوپر عمل کرنے کی کوششیں کریں. سورہ ابراہیم میں آیت نمبر 37 میں حضرت ابراہیم بہت خوبصورت دعا کرتے ہیں اپنے بچوں کے لیے کہ یا اللہ میں نے اپنے بچوں کو حرم کے بیابان وادی میں چھوڑ دیا، یا اللہ اس لیے کہ وہ آپ کے ساتھ کنیکٹ ہو جائیں، صلوات پرفارم کرنا، کنیکٹ ہو جائیں، اور آپ کے ساتھ کنیکٹ ہوئے تو لوگوں میں ان کے لیے پیار بھی ڈال دیں اور انہیں رزق عطا کریں. نو سی دس کہ اس دعا میں انہوں نے پہلے یہ بات کی ہے کہ میرے بچوں کو اپنے قریب کر لیں. یہ نہیں کہا کہ پہلے رزق دیں، پھر اونچا مکان دیں، پھر پیار دیں، پھر اپنے قریب کر لیں. اٹس ٹوٹلی اپوزٹ. اور صرف یہ کر لینا بھی کافی نہیں ہے. اگر یہ کر لیں گے تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ٹیسٹ بھی کرنا ہے کہ واقعی یہ بندہ اپنے آپ کو سمجھ بھی گیا ہے کہ نہیں، اپنی چھوٹی چھوٹی ضرورتوں کے اوپر پھنس تو نہیں رہا. اور اللہ کہتے ہیں کہ ہم تمہیں یقیناً آزمائیں گے، خوف سے، بھوک سے، پیسے سے، اپنوں کی جدائی سے، لیکن خوشخبری ہے ان لوگوں کے لیے جو میرے راستے پہ چلیں گے صبر کے ساتھ، کنسسٹنسی کے ساتھ. اور یہی کانٹیکسٹ قرآن میں بار بار کئی جگہ ایگزامپلس کے تھرو رپیٹ کیا گیا ہے. اب یہ ہمارے پہ ہے کہ ہم اسے سمجھیں اور اپنی بیسٹ آف دی بیسٹ ایفرٹ لگائیں، لوگوں کے لیے نہیں، اپنے لیے نہیں، بلکہ اللہ کے لیے. اب ٹائم ہے ڈسکشن کا. مجھے یہاں پریزنٹ کرنے کا موقع دینے کے لیے بہت بہت شکریہ. Thank you so much for your presentation. بہت اچھی presentation تھی ماشاء اللہ. It made a lot of sense. It resonated with us. Now we will go towards the questions. اس سے پہلے چیٹ باکس میں فیڈ بیک فارم اناؤنس ہو چکا ہے. اپنی فیڈ بیک اور سجیشنس کے لیے آپ اس کو فل کر سکتے ہیں اور کوشچنس کے لیے آپ یہاں پہ اپنا ہینڈ ریز کریں. So first of all we will take فیضان عباس.
السلام علیکم. السلام فیضان علیکم, میری I have آواز آ رہی وعلیکم السلام. ہے؟ جی, یہ بھائی صاحب نے ماشاءاللہ بہت اچھی فیضان جی, میری آواز آ رہی ہے؟ ہیلو. فیضان آپ جی بھائی انمیوٹ جان. ہو چکے ہیں, یو کین آسک یور کوسچن. ہیلو. کیا آپ کی آواز آ رہی ہے؟ بولیے. اب بھی آئی ہے میرے خیال سے. اچھا, تو میں کہہ رہا تھا کہ ماشاءاللہ بھائی نے بہت اچھی پریزنٹیشن دی ہے, اللہ ان کو اجر دے, اور بہت جامع الفاظ میں بہت جلدی اپنی بات کو ختم کیا ہے. میرا کوشچن جو ہمیشہ ہوتا ہے وہی ہے کہ نعمان بھائی آپ سن رہے ہیں نا؟ پریزنٹیشن جی دی ہے بھائی ان جان. کا, جی کیا بھائی نام جان. تھا ان کا جنہوں نے پریزنٹیشن دی ہے؟ نعمان. ہاں نعمان بھائی, میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ آپ نے جو ہماری کتاب ہے قرآن پاک, ٹھیک ہے, آپ نے اس کتاب کو کمپلیٹ ترجمہ پڑھا ایک دفعہ یا دو دفعہ, تین دفعہ؟ جی میں نے پورا نہیں پڑھا, لیکن میں اس مطلب کوشش میں ہوں کہ پورا ختم کر سکوں اور صحیح طرح سے. چلیں ماشاءاللہ, اللہ پاک آپ کو توفیق دے. تو یہ ہے کہ دوسرا کوشچن یہ ہے کہ کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ ترجمہ پڑھنے سے قرآن سمجھ آ سکتا ہے؟ ترجمہ پڑھنے سے قرآن سمجھ آ سکتا ہے, اس کی ایسنس آپ سمجھ سکتے ہیں obviously, لیکن یہ ہے کہ صرف یہ کافی نہیں ہے unless آپ عربک سورسز کے قریب زیادہ جائیں. عربک جو کہ اگر آپ عربک آپ کو سمجھ آتی ہو, آپ اس کو زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ سکتے ہیں. ایٹ اے ٹائم آپ صرف ایک کوشچن پوچھیں گے تو زیادہ بہتر ہوگا تاکہ باقی لوگوں کو بھی چانس مل جائے. تھینک یو فار آسکنگ دیٹ کوشچن. وی ول ناؤ ٹیک شائستہ. شائستہ, I've unmuted you. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اوکے, میرا سب سے پہلے پریزنٹیشن بہت اچھی تھی, بہت اچھا سمجھ آیا. اچھا, اب میرا کوشچن, اس میں میرے دو کوشچنس ہیں. پہلا کوشچن یہ کہ جیسے انہوں نے سر نے بتایا کہ جو سیلف اسٹیم ہے ہمیں اس میں اپنے لیے یا پھر کسی کے لیے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ کے لیے ہمیں جو کچھ بھی کرنا ہے کرنا ہے. تو مجھے یہ پوچھنا تھا کہ اکثر ہم لوگ بالکل مطلب بھول جاتے ہیں جب کچھ کرتے ہوئے, بالکل اللہ تعالیٰ کو بالکل بھول جاتے ہیں. ایون کہ نماز پڑھتے ہوئے بھی ہم دنیا کے خیالات میں لگے ہوئے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کو اپنی کانشیسنس میں کیسے رکھیں, مطلب کہ ہمیں کیسے ہم خود کو یاد کروائیں کہ ہمیں اللہ کے لیے کچھ کرنا ہے, اور یہ چیز بہت بھول جاتے ہیں ہم کہ اللہ تعالیٰ ہیں بھی یا نہیں, اس طرح. اور دوسرا کوشچن یہ کہ سیلف اسٹیم کو بلڈ کرنے کے لیے کوئی آپ پریکٹیکل کچھ ٹپس دینا چاہیں, کوئی اسٹیپ بائی اسٹیپ, مطلب ہم کیسے اس چیز میں پروگریس کریں. مطلب نالج تو لے لی, آپ اس کو اپلائی کیسے کریں اور اس میں پروگریس آگے کیسے کریں کہ ابھی مطلب چھوڑ نہ دیں اس چیز کو بلکہ اس پہ کام کریں. تو اس کے لیے اگر آپ کوئی ٹپس دینا چاہیں. دیکھیں, پہلی چیز تو یہ ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کو کس طرح یاد رکھنا ہے. پہلی بات یہ کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں 7 دفعہ 5 دفعہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکتے ہیں, تو ایک چیز تو بار بار کلیریفائی ہوتی ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکنا ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں ہر وقت دیکھ رہے ہیں. ایک یہی احساس جو ہوتا ہے یہ آپ کو بہت سارے گناہوں سے بچاتا ہے, اور آپ کو اس چیز سے روکتا ہے کہ بھئی ہم نے کوئی غلط کام نہیں کرنا. ہم نے مطلب اگر ہم اللہ تعالیٰ کو یاد ہی نہیں کر رہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے, اللہ تعالیٰ ہم ہر طرح کے غلط کام میں پڑھیں گے بھی, اور شیطان کو یہی موقع چاہیے اور وہ اس کو ایکسپلائٹ کرتا جائے گا. اپنی نمازیں کوشش کریں کہ ان کو ریگولر کریں, اللہ تعالیٰ خود ہی آپ کو رستہ بھی دکھاتے جائیں گے. دوسری بات یہ کہ جب آپ نے نماز شروع کر دی تو آپ قرآن کی طرف اگر ٹلٹ نہیں ہو رہے, نماز ایسے ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جا کے کنورسیٹ کر رہے ہیں, آپ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کر رہے ہیں. قرآن یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے.
جب آپ قرآن کو چھوڑ دیں گے، قرآن کو نہیں پڑھیں گے، تو دیٹ از ویری کائنڈ آف ٹاکسک. اور اس کا بہتر حل یہ ہے کہ ڈیلی قرآن کو تھوڑا بہت پڑھیں. اور یہ ایک کچھ مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، لیکن ورڈنگز کچھ یوں ہے. یہ حدیث تھی کہ روایت تھی کہ جو مومن ہے وہ ڈیلی کی بیس پہ گرو کرتا ہے، مطلب بہتر ہوتا ہے. اگر آپ ایک دن میں بہتر نہیں ہو رہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر گوئنگ انٹو دا ظالمینس. باقی اللہ بہتر جانتے ہیں. کوشش کیجیے، اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. اوکے. انشاءاللہ. اور ایک اور چھوٹا سا کوشچن ہے کہ جو آپ نے ڈسکس کیا تھا کہ وہ 3 لوگ جو جن کو اللہ تعالیٰ جہنم میں بھیجیں گے، تو اس میں یہ تینوں مطلب دنیا کے لیے کر رہے تھے، مطلب ریاکاری کا آتا ہے. تو اکثر ہمارا اندر بھی یہ چیز ہوتی ہے کہ جب ہمیں کوئی لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں تو ہمیں اچھا لگ رہا ہوتا ہے. ہمارے اندر بھی کہیں نہ کہیں یہ چیز ہوتی ہے کہ ہم لوگوں سے یہ اپروول لے رہے ہوتے ہیں. تو اس چیز پہ اس چیز کو کیسے ہم ڈیل کریں کہ ہمارے ذہن میں ہو ہی نہ کہ ہمیں لوگوں سے لینا ہے اور ان کے رسپانس یا ان کی ویلیڈیشن سے کوئی فرق ہی نہ پڑے ہمیں، کیونکہ فرق تو پڑتا ہے، اچھا بھی لگتا ہے، اور جب کوئی اپریشیٹ کرتا ہے تو ہم اس چیز کو کنٹینیو بھی رکھنا چاہتے ہیں. تو اس چیز کو کیسے ہم کریں کہ اس سے ہم بالکل انافیکٹو رہیں؟ جی، ایک ایک سوال ہے جو کہ میں مطلب اب اب مجھے تھوڑی سی عادت پڑی ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ میں بھی اسی کنڈیشن میں رہوں. لیکن جب بھی کوئی بھی شخص آپ کو اپریشیٹ کرتا ہے نا، کہتا ہے کہ یار یہ بہت اچھی بات ہے، کیا بات کر رہے ہو، ماشاء اللہ، یہ مجھے بہت اچھا لگا کہ آپ یہ کام کر رہے ہو. تو آپ اپنے ہی اندر اللہ تعالیٰ سے ایک کوشچن کریں کہ یا اللہ تو خوش ہے نا. تو اس سوال کا جواب اگر آپ ڈھونڈنے کی کوشش کریں گی تو کبھی بھی ادھر ادھر کی جو بھی اپریسیشن ہے وہ آپ کے اوپر اثر نہیں کرے گی. لیکن اس کے اوپر بھی تھوڑا ٹائم لگتا ہے. پہلے آپ مطلب عادت بنائیں گی نا اس کوشچن کی، اس کے بعد ہی ہوگا. اور ایک اور بات تھی کہ کہیں میں نے سن رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ جو ہے نا ہماری دعائیں تو ساری پوری کر ہی دیں گے. تو اس دن پوچھیں گے کہ تم نے یہ مانگا میں نے یہ دیا، تم نے وہ مانگا میں نے یہ دیا، تم نے جو کچھ مانگا میں نے سب کچھ دیا، مجھے یہ بتاؤ تم نے میرے لیے کیا کیا. میں نے تمہارے لیے سب کچھ کیا، تم نے میرے لیے کیا کیا. اور اس دن ہم لوگ اتنے شرمسار ہیں، ہم اتنے دکھی ہیں، ہم اتنے ظالم ہیں کہ ہمارے پاس ایک لفظ نہیں ہوگا کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے کچھ بول سکیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس گھڑی سے بچائے. جی، بہت اچھا آنسر تھا آپ کا، ماشاء اللہ. فیڈ بیک فارم ہمارا چیٹ باکس میں شیئر ہو چکا ہے، اس میں آپ اپنی فیڈ بیک اور سجیشنز لکھ سکتے ہیں اور اپنے کوشچنس کے لیے اپنے ہینڈز ریز کریں. نیکسٹ وی ول ٹیک MW24 عائشہ سید. آپ لوگ اپنے اصلی نیمز کے ساتھ جوائن کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا، اس سے آپ کو ایڈریس کرنا آسان ہو جاتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. I'm عائشہ سید، میرا نام عائشہ سید ہے. It was a wonderful session. بہت اچھا لگا. میرا کویشچن سر سے یہ ہے کہ جو ٹین ایجر بچے ہیں ہمارے یہاں، جو چھوٹے بچے ہیں، یہی چیز ان میں ہم کیسے ابھی سے کلٹیویٹ کر سکتے ہیں؟ جتنے بھی ایسپیکٹس سر نے ابھی ڈسکس کیے ہیں اور جو انہوں نے بتائے ہیں، یہ چیز بچپن سے ہم ان کے اندر کیسے ڈال سکتے ہیں؟ So that's all what I have. Thank you very much. دیکھیں، جو ٹیچنگ ایکسپیریمنٹ تھا وہ آپ کے سامنے جو شیئر کیا، اس میں یہ اگزامپل تھی کہ آپ مطلب یا تو ان کو یہ کہیں کہ آپ بہت ہی گفٹیڈ ہیں، آپ ہمارے بچے ہیں تو آپ بہت اچھے ہیں. ٹھیک ہے، پاکستان کے بچوں کا یہی ایشو ہے کہ ان کو بچپن سے یہی بتایا جاتا ہے کہ وہ بہت اچھے ہیں. کسی کے مقابلے میں بھی جاتے ہیں نا تو ان کو وہ کہتے ہیں کہ جی، جو اتھارٹی ہوتی ہے ان کو یہ کہا جاتا ہے کہ بھائی آپ اگر یہ اچھے نہیں بھی ہیں نا، آپ ان کو کچھ دے دیں، یہ خوش ہو جائیں ہمارے بچے. ٹھیک ہے، تو یہ والا ایٹیچیوڈ جو ہے نا، اس کو چھوڑ کے اس سائڈ پہ اس طرح آنا ہوگا کہ کہیں کہ بھئی آپ کی ایفرٹ تھی، آپ کی ایفرٹ تھی، اس کی وجہ سے یا تو آپ فیل ہوئے یا آپ فیل نہیں ہوئے. ٹھیک ہے، ہم اگر اس ڈائریکشن میں بچوں کو نہیں چلائیں گے، ابھی سے نہیں چلائیں گے، ٹین ایجر ہوں گے، چھوٹی ایج میں نہیں کریں گے، تو وہ بڑے ہو کے وہ کبھی بھی اس لیول پہ صحیح طرح نہیں آ سکیں گے. یہ ایٹیچیوڈ آہستہ آہستہ ہی آتا ہے.
اور میں خود تو اس چیز کا ایکسپرٹ نہیں ہوں، لیکن یہ ہے کہ مطلب تھوڑا تھوڑا کر کے میں تو یہی آنسر کر سکتا ہوں. ساتھ میں میری ہمارے گروپ کی کیپٹن ہیں میم شادیہ، شی کین آنسر بیٹر اسی میں. شازیہ بشیر. جی میم. Shazia Bashir, I'll unmute you. You can answer the question if you want. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی اس کویشچن کو میں اس طرح سے ایڈریس کرنا چاہوں گی کہ سب سے پہلے تو پیرنٹس کو خود ہائی سیلف اسٹیم اپنے اندر ڈالنی ہوگی، اس کو پریکٹس کرنا ہوگا، کیونکہ بچوں کے اندر ہم کچھ بھی اس وقت تک نہیں ڈال سکتے جب تک ہم اس کو خود پریکٹس نہیں کر رہے، ہم خود کسی رول کو یا کسی چیز کو فالو نہیں کر رہے. بچے ہمیشہ وہی کرتے ہیں جو وہ اپنے بڑوں کو دیکھتے ہیں، وہ کاپی کیٹ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، 6-7 سال تک وہ وہی کرتے ہیں جو اپنے پیرنٹس کو دیکھتے ہیں. اور اس کے بعد پھر ہم ان کی پہلے اگر ہماری ٹریننگ ہوئی ہوگی، ہم خود جڑے ہوں گے ان ساری چیزوں سے، اسلامک ویلیوز سے، صحابہ کی جو سیلف اسٹیم ہے اس کو ہم بچوں کے اندر انکلکیٹ کر رہے ہوں گے. ان کی چھوٹی چھوٹی سٹوریز جیسے آج کل مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، صحابہ کی سٹوریز بھی ہیں، قصص الانبیاء بھی ہیں، وہ بچوں کے لیول پہ آ کے بڑی انہوں نے اچھی ایک سیریز شروع کی ہوئی ہے، وہ آپ گھر میں بچوں کو لا کے دیں. وہ بڑی اچھی سٹوریز ہیں جس سے بچے موٹیویٹ ہوتے ہیں، ان کو موٹیویشن ملتی ہے کہ ہاں ہمارا پاسٹ کتنا اچھا تھا، یا ہمارے فور فادرز کیسے تھے، ہمارا اسلام کیسا تھا، ہمارے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ تھے ان کی کیا سیلف اسٹیم تھی. تو اس صحابیات کے بھی اتنا قصے ہیں، اگر آپ اپنی بچیوں کی کر رہے ہیں یا بچوں کی کر رہے ہیں تو ریلیٹ کر کے ان کو بتائیں، ان کو اس طرف لے کے آئیں. تو سب سے پہلے تو خود پہ ورک کرنا ہوگا پیرنٹس کو، پھر جو پیرنٹنگ کے میتھڈز ہیں ان کو تھوڑا سا چینج کرنا ہوگا. تو انشاءاللہ دے ول کم جب ہمارے بچوں کی سیلف اسٹیم جو ہے وہ ہائی ہوگی. اور دوسری جو بات ہے وہ کبھی بھی بچوں کو فالورز نہیں بنائیں. ایک تو ہم جو مفتو قوم ہوتی ہے نا، لائک جیسے ہم مطلب کلونیلائزڈ تھے، تو وہ ابھی تک ہم جو کلونیلائز کرتی ہے نا کنٹری، وہ اپنا کلچر، اپنی لینگویج، ایچ اینڈ ایوری تھنگ امپوز کرتی ہے اس دوسری نیشن کے اوپر، جو نیشن جس کو وہ کنکر کرتے ہیں. ٹھیک ہے، تو آٹومیٹکلی جب کسی بھی جو قوم ہوتی ہے اس کی لینگویج اس سے چھین لی جاتی ہے، اس کا کلچر اس سے چھین لیا جاتا ہے، تو جب دوسرا کلچر امپوز کیا جاتا ہے تو آٹومیٹکلی وہ سپیریئر سائیکالوجی سے انفیریئر سائیکالوجی میں آ جاتے ہیں. تو سب سے پہلے تو ہمیں اس چیز کو خود بھی کور اپ کرنا ہوگا اور اپنے بچوں کے اندر بھی یہ چیزیں لے کے آنی ہوگی کہ اپنی اصل سے جڑنا ہوگا، اوریجن سے جڑنا ہوگا. جیسے ہی ہم اپنی اوریجن سے، اپنی اصل سے جڑیں گے اور ہم دوسروں کو فالو کرنا اور دوسروں کو ایڈمائر کرنا ختم کریں گے تو آٹومیٹکلی ہماری سیلف اسٹیم ہائی ہوگی، تو ہمارے بچوں کی سیلف اسٹیم ہائی ہوگی، ہم آٹومیٹکلی انفیریئر سائیکالوجی سے سپیریئر سائیکالوجی میں جائیں گے. تو کوئی وجہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے بچے جو ہیں ان میں کل کو یہ چیز نہ آ سکے. Okay, good answer. Basically, accountability important hai. So, جی بالکل. okay. Now we will take Javeria Ashfaq. Before I unmute her, feedback form ہمارا چیٹ میں شیئر ہو چکا ہے تو اس کو فل کرنا مت بھولیے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا کوشچن یہ ہے کہ جیسے میم نے بھی ڈسکس کیا کہ کسی کو فالو کیے بغیر، مطلب ہم اگر جیسا کریں گے ویسے ہی بچے بھی کرتے ہیں، بٹ ہمارے یہاں پہ اگر دیکھیں پاکستان کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو پیرنٹس موسٹلی ڈپینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ ٹیچرز اسٹوڈینٹ کو سب کچھ سکھا دے گا، اور ٹیچر ڈپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ ٹیچرز کے لیے میٹر کرتا ہے کہ میں سبجیکٹ کور کر لوں اور باقی چیزیں پیرنٹس دیکھ لیں گے. تو آئی تھنک کہ یہاں پہ ایک بہت ایک بیریئر آ جاتا ہے. تو اس بیریئر کو کیسے فلفل کیا جائے کہ پیرنٹس بھی اس میں جو ہے وہ ایک رول پلے کریں؟ جی No. میں آنسر کروں یا نعمان کرے؟
آپ لوگ جی ڈیسائیڈ میم کر لیں. آپ ہی کریں, آپ اس میں زیادہ بہتر اچھا سمجھتے ٹھیک ہے. ہوں گے. اچھا آپ کی سب سے پہلے تو میں یہ کہوں گی کہ ٹیچرز اور پیرنٹس, سب سے پہلے تو جو پہلی درسگاہ ہوتی ہے وہ تو ماں ہوتی ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کی ٹریننگ بھی گھر سے ہوتی ہے. بچہ 4 یا 5 سال کا اسکول میں جاتا ہے اور 4-5 سال میں وہ بیسک چیزیں سیکھ چکا ہوتا ہے جو اس کے گھر میں ہو رہی ہوتی ہیں. اگر وہ اچھی ہو رہی ہیں تو اچھی ہیبٹس ڈیولپ ہو جاتی ہیں اس کے اندر, اگر وہ اس کے گھر میں بری ہوتی ہیں تو وہ بری ڈیولپ ہو جاتی ہیں. اب جب اسکول میں جاتا ہے تو وہ اپنے گھر کو بھی ریپرزینٹ کر رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور اسکول کا یہ ایک بہت بڑا بیریئر ہے. میں خود بھی اس کو سمجھوں گی کہ اسکول میں زیادہ فوکس جو ہے وہ ٹیچرز اسی پہ کرتی ہیں کہ سلیبس کور ہو اور بچوں کی جو ٹریننگ ہوتی ہے, ان کی جو مارل گروتھ ہوتی ہے اس کو اگنور کیا جاتا ہے. تو اس کے لیے تو ایک تو سب سے پہلے مطلب میں یہی کہوں گی کہ ہوم اسکولنگ بھی رکھیں. اب پیرنٹس نے اپنی ذمہ داری بالکل کم کر دی ہے. پیرنٹس یہ کہتے ہیں کہ اسکول بھیج دیا تو کام ختم ہو گیا, اسکول سے آئے تو ٹیوشن والی نے ٹیوشن پڑھا دی اور ہمارا کام تو ختم ہو گیا. تو جب پیرنٹس ہی اپنی رسپانسبلٹی نہیں لے رہے, وہ اپنے بچوں کو یعنی یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم پے کر رہے ہیں تو ہمارے بچوں کو وہاں سے سب کچھ مل رہا ہے, تو پیسہ ہر چیز کا نعم البدل نہیں ہوتا. جو ٹریننگ ہوتی ہے نا وہ پیرنٹس نے خود ہی کرنی ہوتی ہے, اور پیرنٹس کے اندر یہ بات اس وقت آئے گی جب پیرنٹس جو ہیں وہ بچوں کے ساتھ سنسیئر ہوں گے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آج کل کے پیرنٹس اگر وہ اپنے بچوں کو اس طرح اگنور کر رہے ہیں اور دوسروں کے رحم و کرم پہ چھوڑ رہے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ پیرنٹس اپنے بچوں کے ساتھ سنسیئر ہیں. Okay, I hope that answered her question. Next, we will take Farhan Ali. Farhan, I've unmuted you. آپ اپنا سوال پوچھ سکتے ہیں. السلام علیکم, کین یو ہیئر می؟ وعلیکم السلام جی. جی, میرا سوال یہ ہے, تو ٹاپک بہت اچھا تھا, سیلف اسٹیم. میرے کچھ پوائنٹس ہیں, میں بھائی سے بھی ڈسکس کرنا چاہوں گا اور میم سے بھی کچھ پوچھنا چاہوں گا ان کے ریلیٹڈ. سیلف اسٹیم میں فرسٹ پوائنٹ میرا یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو گائیڈ کرتے ہو اکارڈنگ ٹو رول, یا پھر آپ خود اپنے رول بناتے ہو جو رول پہلے سے بنائے ہوئے ہیں اللہ پاک کی طرف سے, رسول اللہ کی طرف سے, آپ اپنے گائیڈ کو ان کے اکارڈنگلی کرتے ہو. پہلا پوائنٹ یہ ہے. اور سیکنڈ کویسچن یہ ہے کہ آپ کوئی رول ڈیفائن کر لیتے ہو اپنے لیے, اور اس کے بعد آپ کسی سچویشن میں ایسے ہو کہ جہاں پہ آپ کی سیلف اسٹیم کمپرومائز ہو رہی ہے, آپ ویٹ کرتے ہو کہ یا تو سچویشن کو خود ہینڈل کرو یا پھر ایک ٹائم دو اسے کہ خود بخود سیٹل ہو جائے. اس سچویشن میں آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ آن دا اسپاٹ کوئٹ کر دینا چاہیے یا آن دا اسپاٹ کیری کرنا چاہیے اس چیز کو کہ نہیں, وقت کے ساتھ یہ سچویشن آپ کے رولس کو کمپرومائز نہیں کرے گی. جی بالکل. رولس ہمیشہ جو ہوتے ہیں نا وہ فنڈامنٹلس جو ہوتے ہیں نا وہ اللہ تعالیٰ کے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اسلام کے فنڈامنٹلس ہوتے ہیں. سب سے پہلے ایتھکس ہمیشہ جو ہوتی ہیں وہ آبجیکٹیو ہوتی ہیں, اور جو مورالٹی ہوتی ہے وہ سبجیکٹیو ہوتی ہے, ٹھیک ہے. تو رولس اینڈ ریگولیشنز, ایتھکس جو ہیں ہم اس کو کہتے ہیں جو سیٹ آف رولس اینڈ ریگولیشنز ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ جو بیسک فنڈامنٹلز ہوتی ہیں یہ ہمیں ملتے ہیں ہمارے دین سے, اللہ تعالیٰ سے, اور اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ فنڈامنٹلز بتا دیے. اگر یہ فنڈامنٹلز رولز اگر کوئی بریچ کر سکتا ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو بریچ کر سکتی ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ہے جو لا میکر ہے, ٹھیک ہے. تو لا کین بینڈ اونلی انڈر ڈیوائن, ٹھیک ہے, صرف جو اللہ تعالیٰ کے انڈر آ کے لا بینڈ کر سکتے ہیں. دیکھیں جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی کا اشارہ کیا, ٹھیک ہے, اور چاند 2 ٹکڑے ہو گیا, تو اٹ مینس کہ دا لا کین بینڈ انڈر ڈیوائن پرزرونس, ٹھیک ہے. تو جو مورالٹی ہوتی ہے نا, اب ہم نے یعنی رولز فالو کرنے ہیں تو رولز ہم نے وہی فالو کرنے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتا دی ہیں, جو شریعت کے احکامات ہیں, فنڈامنٹلس ہیں ہمارے. اب مورالٹی آتی ہے تو مورالٹی کی ڈیفینیشن جو ہے یہ ویری کرتی ہے پرسن ٹو پرسن, ٹھیک ہے. اب فرض کریں کہ آپ کی مورل ویلیوز جو ہیں وہ کچھ اور ہیں, جو نان مسلمس ہیں یا نان بلیورس ہیں ان کی مورل ویلیوز کچھ اور ہیں, ٹھیک ہے. تو اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی ڈیسیجن, ٹھیک ہے, ان دونوں چیزوں پہ, ایتھکس پہ اور مورالٹی پہ, ٹھیک ہے.
मॉरलिटी भी बाज़ जगहों पे सेम होती है, लेकिन ये सब्जेक्टिव होती है, इट कैन चेंज। आपके जो प्रिंसिपल्स होते हैं, क्योंकि हम कुछ रूल्स बनाते हैं जिंदगी में, लॉस तो हमेशा जो है वो कांस्टेंट रहेंगे, लेकिन जो प्रिंसिपल्स होते हैं ये वेरिएबल्स होते हैं। हम इनको टाइम टू टाइम प्रिंसिपल्स को चेंज कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन वो सिर्फ हम उस सूरत में चेंज कर सकते हैं जिस सूरत में के बहुत ही मतलब कोई ऐसी सिचुएशन हो, जो सिचुएशन जो है वो कंट्रास्ट ना कर रही हो, अपोजिट ना जा रही हो इस्लामिक वैल्यूज के या इस्लामिक रूल्स के, ठीक है। तो सेकंड जो क्वेश्चन था आपका, उसकी मुझे आप समझ नहीं आई कि सेकंड क्वेश्चन आप किस सिनेरियो में पूछ रहे थे, वो अगर आप दोबारा एक्सप्लेन कर दें तो। अपना क्वेश्चन थोड़ा सा प्रिसाइज करके पूछिएगा। We don't have Farhan anymore. But I think you answered his question very well. अगर वो कुछ दोबारा कहना चाहते हैं तो you can either type in the chat box या आप दोबारा अपना hand raise कर सकते हैं. In the meanwhile, we will take another person. शाइस्ता. Feedback form chat में वो हो गया है, announce हो गया है. You can fill out the feedback form for your feedback and suggestions और अपने questions के लिए आप hand raise करें. अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम. मेरा क्वेश्चन ये था कि जो उन्होंने सर ने एक्सप्लेन की थी एक आयत कि इंसान के लिए वही है जो सिर्फ बताई थी कि इंसान के लिए वही है वही कुछ है जिसके लिए वो कोशिश करता है। तो मुझे पूछना था कि ये जो कोशिश है जिसका हमें रिजल्ट वहीं पे उसी के अकॉर्डिंग मिलेगा, तो ये दुनिया की कोशिश है या ये आखिरत के लिए जो हम कोशिश करते हैं? क्योंकि कहीं और भी मैंने एक दफ़ा पढ़ा था कि मतलब कि आपको जो कुछ मिलता है वो आपका जो भी रिजल्ट है वो आपको अल्लाह ताला की तरफ से होता है। उसमें मतलब अल्लाह की तरफ से आपको जो कामयाबी मिलती है वो अल्लाह की तरफ से होती है। तो इसका अगर सर एक्सप्लेन कर दें थोड़ा-सा। जी, ये जो है ना, लईसल इंसान इल्ला मा सआ, ये जो आयत है ये आखिरत के लिए। एक दफा साहिल भाई ने भी बताया था कि ये जो आयत है ये आखिरत के लिए। अब देखिए, हम दुनिया में देखते हैं बाज लोग होते हैं वो इतनी मेहनत करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं और इतनी कोशिश करते हैं, लेकिन एट द एंड उनको वो सब कुछ नहीं मिल रहा होता जो कुछ वो चाह रहे होते हैं या जो उनका हक बनता है। लेकिन बाज दफा हम कुछ लोगों को इस तरह देखते हैं कि कुछ लोग जो हैं वो बिल्कुल हाथ पे हाथ रखे एक ऑफिस में बैठे हैं और बड़ी वो सूटी बूटी ढोके बैठे हैं और बड़े आराम से जॉब कर रहे हैं और उनको दुनिया की हर किस्म की नेमत और हर किस्म की लग्जरीज जो हैं वो अवेलेबल हैं। लेकिन ये तो फिर इंसाफ ना हुआ ना अदल हुआ, ठीक है। तो ये जो आयत है लईसल इंसान इल्ला मा सआ, ये आखिरत के लिए है। आखिरत में फिर हमें वो सब कुछ मिलेगा जिसके लिए हमने कोशिश की थी दुनिया में, और जो अल्लाह ताला हमें देना चाहेंगे उसके नेमुल बदल के तौर पे और उसकी जज़ा के तौर पे वो सब कुछ मिलेगा। उस दिन इंसाफ होगा। Okay, very good answer. Next we will take Gerard. Gerard, I've unmuted you. You can ask your question now. Gerard, we cannot hear you. Okay, तो तब तक हम किसी और को ले लेते हैं. मुज़म्मिल इरशाद. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलामु अलैकुम वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। Okay. ये एक सवाल आया था कि बच्चों को किस तरीके से हम बचपन से ही लगाएं। तो मेरी ये राय है इस मसले में कि अगर हम कोई जिस तरीके से हमारी जो तबलीगी जमात है वो करते हैं तालीम, इस तरीके से हमारे घरों में स्टडी करें कोई मुस्तनद किताब जो हो, तो इसके बारे में क्या ख्याल है? और एक चीज़ जो है जो मैं बोलना चाहता हूँ कि हमारे बड़े कहते हैं कि हम वो दिन को काम करते थे अल्लाह की मखलूक
کو بلانے کے لیے اللہ کی طرف منو کے حساب سے. لیکن رات میں جو کیفیت ہوتی ہے جیسے تہجد کا ہمیں پتہ ہے رات کو کرتے تھے محنت ٹنو کے حساب سے. ہم دعائیں کریں مطلب ہر ایک شخص کے لیے اپنے لیے دعائیں کریں تو ہماری وہ جو ہے انشاءاللہ رزلٹ ملے گا. دعاؤں سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور یہ بھی ایک کوشچن تھا کہ ٹھیک ہے کہ ہم کر سکتے ہیں کہ گھر میں تعلیم جیسی کوئی چیز مستند احادیث وغیرہ تاکہ وہ ماحول بنے گھر میں. جی بالکل ہمیں کرنے چاہیے اپنے بچوں کے ساتھ. ہمیں چھوٹے چھوٹے سیشنز رکھنی چاہیے. بلکہ میں نے اس کے آنسر میں یہی کہا کہ آج کل تو مارکیٹ میں سیریز بچوں کی اویلیبل ہیں. قصص الانبیاء کی ہر نبی کی چھوٹی چھوٹی بچوں کے لیول پہ آ کے سٹوریز بنی ہوئی ہیں. صحابہ صحابیات کی اویلیبل ہیں. تو وہ ہم گھروں میں لائیں. رات کو ہم بچوں کو بجائے اس کے کہ وہ بیٹھ کے کارٹون دیکھیں اور کارٹون دیکھتے دیکھتے سو جائیں, ہمیں وہ سٹوریز بچوں کو بتانی چاہیے, وہ بچوں کو سنانی چاہیے اور پورا ایک ماحول کریٹ کرنا چاہیے کہ بچے جڑ سکیں اس کو امیجن کر سکیں اس وقت کو, جس وقت میں جا کے ہم وہ سٹوریز ریلیٹ کر کے ان کو سنائیں کہ یہ بھی ایک دور تھا, ایسا بھی ہوتا تھا, ایسے بھی لوگ موجود تھے. تو ہمارے اندر ہم نے اپنے اندر یہ ویلیوز, ہم نے اپنے اندر یہ کریکٹرسٹکس پیدا کرنی ہے. تو کوئی وجہ نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ مجھے نہیں لگتا کہ اگر ہم کسی چیز کو یا کسی کو بدلنے کا ارادہ رکھتے ہوں اور اس میں ہم اللہ پہ توکل رکھ کے چلیں تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم کامیاب نہیں ہوں گے. ایک دن ہم ضرور کامیاب ہوں گے. ہمارے بچے اس جگہ پہ کھڑے ہوں گے جس جگہ پہ ہم ان کو دیکھنا چاہ رہے ہوں گے. کیونکہ میں بلیو کرتی ہوں کہ جو لا آف اٹریکشن اینڈ لا آف مینیفیسٹیشن ہے یہ قرآن پاک میں بہت مضبوطی کے ساتھ اس کو یعنی بہت جگہوں پہ اس کا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بھی کہا نا کہ میں انسان کے گمان کے مطابق ہوں. میں انسان کے ساتھ ویسا ہی معاملہ کرتا ہوں جیسا اللہ تعالیٰ سے وہ گمان کرتا ہے. تو آپ گمان کریں کہ ہاں میرا بچہ جو ہے وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیرامیٹرز پہ جائے گا, اس میں وہ کریکٹرسٹکس آئیں گی. تو مجھے نہیں لگتا. آپ دعا مانگیں اور ساتھ اللہ تعالیٰ پہ توکل رکھیں اور آپ مینیفیسٹ کریں, اپنی انرجیز کو مینیفیسٹ کریں. ہم جب تک ٹائم اپنے ریسورسز اور اپنی جو ول پاور ہے یہ ساری کی ساری ہم فوکس نہیں کریں گے اپنے بچوں کے اوپر تو تب تک ہم وہ کچھ بھی نہیں کر سکتے. ٹھیک ہم ہے, اپنے ویری بچوں کے ساتھ کچھ زیادتی کرتے ہیں. یس ویری گڈ آنسر. فیڈ بیک فارم ہمارا چیٹ میں شیئر ہو چکا ہے. یو کین فل دیٹ آؤٹ فار یور فیڈ بیک اینڈ سجیشنز. اینڈ فار آور نیکسٹ کوشچن وی ول ٹیک سرویز. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اوکے سو ابھی میم شازیہ نے ایک بات کہی تھی کہ مورالٹی فکسڈ نہیں ہوتی. اوکے دیٹس ٹرو, دیٹ مے بی ٹرو, بٹ اس میں آپ یہ چیز دیکھیں نا کہ اگر ہم دیکھیں کہ یہ کہاں سے ڈیفینیشن آ رہی ہے تو جتنے بھی اسکالرز ہیں وہ ڈس ایگری کرتے ہیں, مطلب ان کا ایگریمنٹ نہیں ہو رہا کسی ایک چیز پر. تو ٹھیک ہے ہم کچھ ایسے اسکالرس کی طرف چلے جاتے ہیں جن کی بات زیادہ سینسیبل ہے, جو ایک گراؤنڈنگ زیادہ اچھی دیتی ہے. فار ایگزامپل میں انبیاء کی بات کر رہا ہوں. آپ نیو ٹیسٹمنٹ میں دیکھیں بک آف میتھیو میں حضرت عیسیٰ کہتے ہیں کہ میرے بعد نبی جھوٹے نبی بھی آئیں گے, میرے بعد جھوٹے نبی آئیں گے, فالس پروفٹس. تو کسی جھوٹے نبی کو لائک ڈفرینشیٹ کرنے کا طریقہ یہ ہے بالکل, اور مثال دیتا ہوں کہ ایسے جیسے ایک درخت ہے, اس کا پھل جو ہے اس سے دیکھ کر تم پہچان لو گے کہ اس کی ریالٹی کیا ہے, کہ ایک اچھا درخت اچھا پھل دے گا نا, اچھا بیج اچھا درخت دے گا, اور ایک برا بیج برا پھل دے گا. یعنی ایک رول ہمیں سامنے نظر آ رہا ہے نا, وہ کیا دے رہے ہیں کہ کوئی بھی دیکھیں نا, بیج کو دیکھ کر ہم یہ تو نہیں بتا سکتے نا کہ صحیح ہے غلط ہے جب تک کہ وہ لگ کر اینڈ ریزلٹ نہ دکھا دے. یعنی کہ اس کا مطلب یہ بنتا ہے. تو اگر ہم اس کو یہ رول بنا لیں کہ ہم کوئی بھی عمل ہے فار ایگزامپل, اس کا ہم دیکھیں کہ اچھا ٹھیک ہے اب ہم اس عمل کو نا پوری دنیا میں لاگو کر دیتے ہیں, اینڈ دین لیٹ سی کہ کیا ریزلٹ نکلتا ہے. اگر اس کا ریزلٹ اوور آل ہیومینٹی کے لیے ڈسٹرکشن کی طرف نکلتا ہے, یعنی وہ آپ کو ہیومینٹی کو ڈکلائن کی طرف لے کے جاتا ہے, بیسک جو بینیفٹس جو ہم سیکھ کرتے ہیں ان کے معاملوں میں, لائک کین بی ہیلتھ, سیکورٹی اور وٹ ایور,
ये बेसिक चीज़ है जिन पे I'm सबका sorry, इत्तेफाक है। I'm अगर उन sorry to interrupt. आप अपना क्वेश्चन थोड़ा सा प्रिसाइज कर लेंगे? या ओके ओके सही है। हाँ, तो अगर हम इस चीज़ को बेस रखते हैं कि कोई चीज़ डिस्ट्रक्टिवनेस की तरफ लीड कर रही है, कंस्ट्रक्टिव बना रही है चीज़ों को, तो आई थिंक हम मोरालिटी को फिक्स कर सकते हैं। सो इट वॉन्ट बी आप वेरिएबल। आप इस बारे में क्या कहेंगी? आप मेरा पॉइंट ऑफ व्यू समझे नहीं है। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये था कि मॉरलिटी जो है ये सब्जेक्टिव होती है, इट वेरीज फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, ठीक है। अब देखिए मेरे लिए मॉरलिटी की डेफिनेशन कोई और हो सकती है, आपके लिए मॉरलिटी की डेफिनेशन कोई और हो सकती है, लेकिन एथिक्स हमारे लिए सेम रहते हैं, ठीक है। लाइक फर्ज करें कि एक बंदा है, वो बहुत परेशान है, ठीक है। अब आप आएंगे, आप उसके पास बैठेंगे, आप उससे बातें करेंगे, आप उसको कंसोल करने की कोशिश करेंगे, उसका ध्यान इधर उधर बटाने की कोशिश करेंगे। आपकी मॉरलिटी ने आपको मजबूर किया कि आप उसके पास जाएं, उसके पास थोड़ा टाइम स्पेंड करें और उसको कंसोल करें, ठीक है। अब एक और बंदा आएगा और वो आके उसके पास बैठेगा, वो उसके साथ टाइम भी स्पेंड करेगा और वो जाते हुए किसी न किसी तरीके से फाइनेंशियली या किसी न किसी तरीके से वो उसकी हेल्प कर जाएगा, ठीक है। आपकी मॉरलिटी में और उसकी मॉरलिटी में डिफरेंस आ गया, तो इट मीन्स, मेरा कहने का मतलब ये था कि मॉरलिटी जो है ये वेरीज करती है, ये बेस करती है इंसान के प्रिंसिपल्स के ऊपर। प्रिंसिपल्स जो होते हैं ये कांस्टेंट नहीं होते, हर बंदे के प्रिंसिपल वेरीज करते हैं, ठीक है। लेकिन एथिक्स जो होते हैं ये हमेशा कांस्टेंट रहते हैं, क्योंकि एथिक्स जो होते हैं ये फंडामेंटल होते हैं। Okay, good answer. Next we have Jarar. Jarar, for the rest of everyone, आप लोग अगर कोई सवाल करना चाहते हैं तो आप अपना hand raise करें so that we can unmute you. It's Farhan Ali, not Zarar. So if you Uh, want to unmute Zarar, you can. I will yeah, wait. let me take him first and then I'll unmute you. Jarar, we are unable to hear you, Jarar. I've unmuted you like 2 times. Okay, Farhan, now you can ask your question. ओके, सो आप लोग मुझे सुन सकते हैं। सो मैम, बेसिकली फर्स्ट क्वेश्चन मुझे समझ आ गया। मेरा बेसिकली क्वेश्चन जो दोनों थे वो रिलेटेड थे सेल्फ स्टीम के ऊपर। सो मैं समझ गया मॉरल एथिक्स। सो ओके, तो मैं दूसरा क्वेश्चन ये था, अगर आप अपने एथिक्स आपने गाइडेड कर लिया खुद को अल्लाह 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 ताला के रूल के अकॉर्डिंगली, आप तो सल्लम की सीरत के मुताबिक। सो सेकेंडली, आप किसी भी फील्ड में हैं, किसी भी फील्ड में, किसी भी कंट्री में, अगर कोई चीज आपके उन एथिक्स को, आपके मॉरल्स को, आपकी सेल्फ स्टीम को कॉम्प्रोमाइज कर रही है, सो यू हैव टू टेक एन एक्शन ऑन द स्पॉट, और यू हैव टू जस्ट वेट फॉर द राइट सिचुएशन, or just wait, like it will be fixed maybe after 2 or 3 weeks, like give the time to create a देखिए इट वेरीज सिचुएशन टू सिचुएशन। बाज़ दफा सिचुएशन ऐसी होती है जहाँ पे फौरन क्विक एक्शन की जरूरत होती है, तो आपकी क्रिटिकल थिंकिंग और आपकी इमोशनल इंटेलिजेंस आपको बताएगी कि आपने यहाँ पे क्विक एक्शन लेना है या अभी आपने यहाँ पे कंप्रोमाइज करना है, ठीक है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं जहाँ पे हमें क्विक एक्शन लेना पड़ता है, कुछ चीजें ऐसी होती हैं हमें कंप्रोमाइज से चलना पड़ता है, और बेस्ट जो टाइम होता है उसका इंतजार करना पड़ता है, और चीजों को उनकी बेस्ट सिचुएशन में जाके हैंडल करना पड़ता है। तो ये तो आप खुद डिसाइड करेंगे कि आप किस सिचुएशन से गुजर रहे हैं, आपने उस सिचुएशन को किस वक्त हैंडल करना है और किस तरह हैंडल करना है। Okay, ठीक है. Next we have only one hand raised, Faisal Iqbal. Faisal, you can ask your अस्सलाम question. वालेकुम वालेकुम अस्सलाम. मैडम, मैंने ये पूछना था, अगर मिसाल के तौर पर अगर मेरी सेल्फ स्टीम लो है और ये मैं रोकना चाहता हूँ कि मेरे बच्चों के अंदर ना चली जाए, क्योंकि जैसे मेज में है वैसे बच्चे पिक कर रहे होते हैं, वो कैसे होगी? और एक सजेशन था, अगर आप माने तो मैं दूं।
جی آپ بات کریں. ہاں جی، میں کہہ رہا تھا یہ جو بھائی نے بھی جو پریزنٹیشن دی ہے کہ اگر اس سے بیٹر ہو سکتا ہے اگر قرآن سے ہی نکالی جائے تو سیلف اسٹیم ہے اس کے آیت پہلے پڑھ کے اس کے بعد حدیث اس کے بعد جو باقی جو اقوال باقی لوگوں کے پڑھے لکھے لوگوں کے ایسے ہو جائے تو زیادہ ٹھیک ہے, آپ اپنی بیٹر نہیں سجیشنس کے لیے فیڈ ہے بیک فارم ڈسکشن فل زیادہ کریں گے تو جی آپ فیڈ اپنے بیک میں اس میں میں نہیں دے سکتا میڈم اس میں نہیں دے اچھا سکتا میں اصل میں پڑھا لکھا نہیں ہوں اتنا صرف سن رہا ہوں آپ کی اس میں کچھ سمجھ ٹھیک ہے کے جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ میں بول دیتا ہوں ٹھیک ہے, تھینک یو فار یور فیڈ بیک اینڈ سجیشن. ہم نعمان سن رہے ہیں تو تھینک یو فار دیٹ. اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو آپ کوشچن میں نے پوچھا تھا میڈم جی آپ کو کوشچن میرا سمجھ آ کوشچن گیا. میرا رہ آپ گیا جی جی آپ کو کوشچن تھا کہ سیلف اسٹیم پہ کیسے ورک کیا جائے. سیلف اسٹیم پہ ورک کرنے کے لیے آپ کو اپنے نفس پہ ورک کرنا پڑے گا, آپ کو اپنی سیلف پہ ورک کرنا پڑے گا. آپ ہمیشہ وہ کام کریں جو آپ کا نفس آپ کو کرنے سے منع کر رہا ہے. ہمیشہ اس کو مشقت میں ڈالیں. آپ اس کو مشقت میں ڈالیں گے تو وہ خود بخود ہی ہائی ہونا شروع ہو جائے گا. آپ ہمیشہ اس کو اگر اس نے آپ سے وہ کام کروایا جو آپ کرنا نہیں چاہ رہے تو اس سے وہ کام کروائیں جو وہ نہیں کرنا چاہ رہا اور بار بار کروائیں. ٹھیک ہے, تو اس طرح آپ کی جو سیلف ورتھ ہے نا یہ بڑھے گی. نہیں سوری میڈم میں نے پوچھا تھا میں بچوں میں جانے سے کیسے روک سکتا ہوں لو آپ نے ایٹ کہا کہ سیلف اسٹیم اگر خود میں کیسے ڈیولپ کریں. چلیں ٹھیک ہے, بچوں میں جانے سے کیسے ہاں روکیں. تو نہیں جب میں آپ نے خود بچوں پہ کا ورک پوچھا کریں گے, جی جب آپ خود پہ ہاں ورک کریں گے تو آٹومیٹکلی بچوں میں بھی جانے سے رک جائے گا. دیکھیں میں یہاں پہ ایک بات کرنا چاہتا تھا کہ دیکھیں ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ خود نہ کریں اور دوسرے لوگ سمجھیں. اگر آپ خود ایک کام نہیں کرتے اور آپ کوشش کرتے ہیں کہ دوسرے وہ کام کریں تو اس کی بہت زیادہ اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے بہت سیویئر جو پنشمنٹس بھی دی ہوئی ہیں. تو یہ کام نہیں کرنا. اگر آپ خود پہ کام کریں گے, خود ایگزامپل بنیں گے, آپ کے بچے آپ کو فالو کریں گے. آپ خود ایگزامپل نہیں بنیں گے, آپ کے بچے آپ کو فالو نہیں کریں گے. سیلف اسٹیم کے معاملے میں جو آپ کہہ رہے ہیں نا, جو آپ چاہ رہے ہیں کہ ان کی سیلف اسٹیم ہائی ہو, آپ خود اپنی ہائی سیلف اسٹیم ہائی نہیں کر رہے, ان کی سیلف اسٹیم کبھی بھی ہائی نہیں. اوکے ٹھیک ہے, گڈ آنسر. فیڈ بیک فارم ہمارا شیئر ہو چکا ہے چیٹ میں. یو کین فل اٹ آؤٹ فار یور فیڈ بیک اینڈ سجیشنس. فار our next question we will take Ajmal Nasir. Ajmal, I have unmuted you. You can ask your question now. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا میرا کوشچن یہ تھا کہ جس طریقے سے ہم صحابہ کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ دور ہم دیکھتے ہیں اور اس میں جب ہم ہائی سیلف اسٹیم کی بات ہم کر رہے ہیں اور پیڑ پہ پتھر رکھ کر انہوں نے پوری دنیا میں نظام اور اسلام کی بات کی ہے, جس طرح سر سائر بھی بات کرتے ہیں. اور ہمارے ملک میں پاکستان میں اور اوور آل بھی دیکھا جائے تو وہاں مسلمان ملکوں میں بھی یہ حالات ہے کہ ہمارے نظام ٹھیک نہیں ہے. چلو میں باقی اور بہت ساری باتوں کی بات چھوڑ کر ٹو دی پوائنٹ کہ ہمارا جو سودی نظام چل رہا ہے, تو اس سودی نظام کی وجہ سے جس طریقے سے ہم نے پڑھا ہے اور سنا ہے علماء سے اور ہمارے اعلیٰ فاضل لوگوں سے کہ ایک حرام کا لقمہ بھی اگر ہمارے منہ میں جاتا ہے تو 40 دن کی نماز اور آپ کے کوئی نیک اعمال قبول نہیں ہوتے. اور اگر یہ قرآن میں واضح حکم ہے اللہ کی طرف سے اور پھر یہ نظام کے خلاف ہم جو ہے تو ایک اجتماعیت کے تحت ہم بات نہیں کرتے, ہم اپنے حقوق کے لیے جگہ جگہ پروٹیسٹ تو کرتے ہیں, سیاستدانوں کے پیچھے بھی ہم چلتے ہیں, ایون کہ ہم بجلی گیس آٹا پیٹرول مطلب دنیا کے لیے تو ہم لڑائی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, میں اس کو ڈینائی نہیں کرتا, ان حقوق کے لیے بھی لڑائی کرنا چاہیے, لیکن اس طریقے سے جب ہماری
सेल्फ स्टीम के ऊपर हमारी जो प्रायोरिटीज है उसमें हमारे पास ये निज़ाम के खिलाफ क्यों नहीं है, जबकि हमारे जो सहाबा थे और हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते खुद भी। सॉरी टू इंटरप्ट यू, आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं, लेकिन अपना सवाल आप प्लीज़ थोड़ा सा प्रिसाइज करके पूछ लें तो ज़्यादा बेहतर है। जी, मैं यही सवाल पूछ रहा था कि जब हम अपने बच्चों को और अपनी कम्युनिटी को हम जब ये गाइड कर रहे होते हैं और हम जब ये सवाल करते हैं, हमारे जो उलमा हैं, हमारे आम आदमी है, हमारा कॉमन मैन है, तो अपने हकूक के लिए तो लड़ाई करते हैं हम लोग, और इस कौम के लिए क्यों नहीं करते कि हम हराम सूदी निज़ाम और इस सिस्टम के खिलाफ हम क्यों नहीं खड़े होते अपने पेट पे पत्थर बांध के। और इसके लिए जब भी हम किसी से बात करते तो वो करते आपने क्या कोशिश की, आपने क्या कोशिश की। तो जब हम अपने गिरेमान में झांकते हैं तो हमने वाकई कोई कोशिश नहीं की। इस क्वेश्चन का कोई मुझे आज तक कोई सुटेबल आंसर नहीं मिला। तो एनीवन कैन आंसर। मैं ऐसा इस पे एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, लेकिन मैं अपना एक तबसरा कह लें, कमेंट्री अपनी करूँगा एक छोटी सी। देखें, अ, ये निज़ाम के ख़िलाफ़ खड़े होना तो ये होना चाहिए, ऑब्वियसली खड़े होना चाहिए, हमें बोलना चाहिए इसके खिलाफ़। तो कुछ एग्जांपल्स ही मेरे सामने, जैसे कि ऑक्सफोर्ड का जो कोर्स है उसके अंदर कई जगह पे जो बुक्स लिखी हुई हैं हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर, उनके बारे में और इस्लाम के बारे में, उनके अंदर बहुत ज़्यादा तौहीन रसालत की हुई है, बहुत ज़्यादा अगेंस्ट बात की हुई है, लेकिन वो बच्चे हमारे पढ़ते हैं, ओ ए लेवल्स के बच्चे हमारे पढ़ते हैं। वो शायद हो सकता है उनको वो बुक्स ना कराई जा रही हूँ जो कि बाहर पढ़ाई जा रही हैं। और ऑब्वियसली ऑक्सफोर्ड कैंपस जो है वो इंटरनेशनल है, और उसके खिलाफ क्वेश्चन करने वाला, उसके खिलाफ बोलने वाला कोई भी शख्स नहीं है। जबकि अभी रिसेंटली एक गेम रिलीज हुई थी जिसके अंदर इन्होंने ना जापान कंपनी ने जापान की जो हिस्ट्री थी उसको दिखाने की कोशिश की, बताने की कोशिश की, लेकिन वो चूंकि सही हिस्टोरिकली करेक्ट नहीं थी अकॉर्डिंग टू जापानीज, तो उन्होंने एक पिटीशन दायर की, ऑनलाइन पिटीशन है, और उसके ऊपर तकरीबन 1 लाख के करीब जो जापानी थे, उन्होंने उसके ऊपर ये किया कि इस गेम को कैंसिल किया जाए, ये हमारी हिस्ट्री को ख़राब कर रही है। और उसकी बेस पे हुआ कि कंपनी के शेयर्स जो हैं वो मतलब 3 टाइम्स जो है ना डाउन चले गए, और अब वो ये लग रहा है कि शायद वो कंपनी को कोई दूसरी कंपनी खरीद लेगी, ऐसा कुछ होगा, वैसा कुछ होगा, मतलब उनके ऊपर एक अफेक्ट पड़ा। अगर हम ये बात करते हैं कि जी क्या नाम है, बुक्स के अंदर जो लिखा हुआ है उसके ऊपर ही कोई पिटीशन दायर कर लें, चलो निज़ाम के खिलाफ तो बात नहीं करते, ये बुक्स बुक्स वाली बात तो है ना कि उसमें तौहीन रसालत की हुई है, उसको ही कोई कर लें, उसके ऊपर भी बोलने वाली हमारे अंदर वो करेज नहीं है, वो हमारे अंदर वो हिम्मत खत्म हो गई। क्यों? क्योंकि हमने अपने आप को अल्लाह ताला से दूर कर लिया, हमने अपने आप को उन रूल्स के साथ अटैच कर लिया जो कोई बाहर के हैं। और ये सिर्फ मेरा अकेले का ओपिनियन नहीं है, सबका ही ओपिनियन है। सभी जितने हमारे बड़े हैं, जितने हमारे लोग हैं, वो सब के सब बाहर के असूलों के साथ चल रहे हैं। हमारा पाकिस्तान जो बना था वो इस्लाम के नाम पे ज़रूर बना था, लेकिन इसके अंदर इस्लाम दूर दूर तक कहीं नहीं है। तो ये भी सिर्फ मेरी कमेंट्री है, जब तक हम अपना डर दूर नहीं करेंगे, जब तक हम अल्लाह ताला के करीब सही तरह नहीं जाएंगे, हम निज़ाम के खिलाफ नहीं खड़े हो सकते। थैंक यू। Yes, good answer. Okay, yes. यहाँ पे one thing to keep in mind is कि everyone should be accountable for their own actions. सबने अपने आप को accountable ठहराना है कि हम क्या change लेके आ रहे हैं. So that would be the answer. Now we will take another question. Asad Ali. Asad Ali, you can ask your question now. Also, the feedback form has been announced in the chat, तो आप वहाँ पे जाके अपनी feedback और suggestions दे सकते हैं. वालेकुम अस्सलाम. अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा क्वेश्चन ये है कि हम जो अपने बच्चों की कोई ऐसी किताब या कोई ऐसे नोट्स हैं कि वो जिससे हम पढ़ सकें, ये देख सकें कि बच्चे की किस उम्र पे हमने कौन कौन से उसके अंदर एट्रीब्यूट्स डेवलप करने हैं और कौन उसके माइलस्टोन कौन कौन से अचीव करने हैं। तो ऐसी कोई किताब, कोई नोट्स, कोई ऐसा कोई सोर्स मिल सकता है, ये पता लग सकता है इस तरह का?
शाइस्ता नुमान, आप में से कोई आंसर करना चाहेगा ये? मेरा ख्याल है कि आईएमएस इस वक्त वर्किंग कर रही है, आई थिंक तो पेरेंटिंग के किसी चैनल पे जिसके ऊपर प्रॉपर मटेरियल प्रोवाइड किया जाए। आई रियली डोंट नो द स्पेसिफिक्स, या आप लोगों को ज़्यादा बेहतर पता होगा जो आईएमएस के ऑफिशियल्स हैं, तो प्लीज़। यस, ओके। जरार, हम एक दफ़ा फिर आपको म्यूट करके देख लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अब आपकी आवाज़ आ रही है। सबसे पहले तो माजरत, माइक्रोफोन में प्रॉब्लम था मेरे। जो मेरा क्वेश्चन जो है वो एक छोटे से एक वाक़े से रिलेटेड है। अगर वो ना बताया तो शायद क्वेश्चन समझ ना आए। तो क्वेश्चन ये है कि हम फ्रेंड्स का एक ग्रुप बैठा हुआ था, तो मतलब निज़ाम पे ही बात चल रही थी हमारी। तो एक फ्रेंड का आर्गुमेंट था कि यार एक तरफ हमें डॉक्टर इसरार, मौलाना मदूदी, मौलाना इसहाक सैनुद्दीन इनकी बुक्स मिलती हैं, ऑडियोज़ वीडियोज़ मिलती हैं इन सब की, कि ये लोग निज़ाम पे बात करते हैं। और नबी इस्लाम की सीरत से भी हमें ये बात पता चलती है कि उन्होंने भी निज़ाम कायम करके दिखाया। लेकिन एक तरफ हमें एक हदीस भी मिलती है कि नबी इस्लाम एक मजलिस में बैठे हुए थे साहबा के साथ, तो एक बद्दू आया, उसने कहा कि या रसूलुल्लाह मुझे मोटा मोटा दीन बता दे। तो नबी इस्लाम ने उसको सिर्फ फ़राइज़ बताए थे, और जब उसने कहा था कि मैं इसमें कुछ ऐड करूँगा, ना मैं इसमें कुछ कमी करूँगा, तो नबी इस्लाम ने कहा था कि किसी ने जन्नती को देखना है तो इसको देख ले, इस बद्दू को देख ले। तो फ्रेंड मेरा ये कह रहा था कि क्या ये ज़्यादा आसान नहीं है बजाय इसकी कि हम निज़ाम के लिए स्ट्रगल करें? मतलब सेंस तो थोड़ा सा बनाता है, थोड़ी सी बात उसकी बनाती है। तो उसके बाद मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हो गया था। आप में से कोई कंफ्यूजन दूर कर सकते हैं मेरी? मतलब ये क्वेश्चन है मेरा। भाईजान, मैं इसका कोई डायरेक्ट आंसर तो नहीं दे सकता। बात तो ये ठीक है कि अगर इस्लाम को कबूल करना है तो देखें, इस्लाम में ये है कि आपने कोई रूल चेंज नहीं करना, ठीक है। जो अल्लाह ताला के रूल्स हैं, जो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया हदीस के मुताबिक जो आप बता रहे हैं, जो अल्लाह ताला ने बता दिया वही रूल है, उसी के मुताबिक चलना, और उसमें निज़ाम भी आता है ऑब्वियसली। तो वो बद्दू बेशक मे भी उसने इस्लाम को ऊपर चला कि नहीं चला, वो एक आई डोंट नो। वो हदीस के मुताबिक ही वांट्स टू वर्क ऑन अल्लाह's रूल, ठीक है। अब हमारे यहाँ पे क्या है कि हम निज़ाम पे चल नहीं रहे, अल्लाह ताला के निज़ाम पे, ठीक है। हर किस्म की दो नंबरी यहाँ पाकिस्तान में हो रही है ऑलरेडी। तो फिर इसका मतलब कि निज़ाम हम ब्लेम देते हैं, हम किस चीज़ को ब्लेम देते हैं? मोस्टली हम देते हैं सिस्टम को, कि पाकिस्तान का सिस्टम कैसा है, पाकिस्तान का सिस्टम है ये ऐसा, अब क्या करें, चलना पड़ेगा, मजबूरी है, इस तरह की बातें करते हैं। तो वो हदीस है बहुत फेमस, मुझे उसका रेफरेंस नंबर याद नहीं है अलबत्ता, लेकिन उसमें बात ये की गई है कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को भेजा कि एक कौम को ना तबाह कर। फरिश्ते गए वहाँ, और उन्होंने वहाँ पे कुछ देखा, वापस अल्लाह ताला को बताया कि वहाँ पे तो बहुत आला आपको याद करने वाले, आपका जिक्र करने वाले बहुत सारे लोग हैं जो कि हर वक्त आपको याद करते हैं। तो ये क्या करें यहाँ पे बताइए? अल्लाह ताला से पूछा उन्होंने, तो अल्लाह ताला ने कहा कि सबसे पहले जाओ तो उनको तबाह करो, वो जो मेरा जिक्र करते हैं उनको तबाह करो, कि इनके इनके ये जिक्र कर रहे थे, मुझे याद कर रहे थे, लेकिन मेरे असूलों के खिलाफ कोई बात हो रही थी तो उसको रोक नहीं रहे थे, ठीक है। वो अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, वो निज़ाम के खिलाफ, अगर निज़ाम अल्लाह ताला के असूलों के खिलाफ है तो उसके खिलाफ हमने बोलना है, हमने बोलना ही नहीं, हमने एक्शन लेना है। अगर आप बोल भी लें तो बड़ी बात है। तो आई रियली डोंट थिंक कि ये आपको इस तरह आपका क्वेश्चन क्रिएट हुआ, अच्छी बात है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा और ज़रा डीपली पढ़ें, हदीस को देखें, कुरान पाक की आयत को पढ़ें, तो उधर से आंसर मिल जाता है। थैंक यू सो मच। जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं सादिया नुमान बात कर रही हूँ। जावेद भाई, जरार भाई का जो सवाल है इसको मैं थोड़ा सा इस पे कमेंट करना चाहूंगी। जरार भाई, अगर आप किसी भी चीज को जब आप पढ़े हैं ना, तो उसको सिर्फ आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट उठा के मत देखिए। ये एक उसूल बना लीजिए हमेशा। कुरान की कोई आयत नजर से गुजरे, कोई हदीस नजर से गुजरे, कोई सहाबी का वाकया कुछ भी गुजरे, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट है, आपको उसको कॉन्टेक्स्ट देखना पड़ेगा। पहली बात ये कि बद्दू, ये जितने भी बद्दू लोग थे वो बड़े मुखालिफिन थे, और ये तब इस्लाम के दायरे में दाखिल हुए जब निज़ाम कायम हो चुका था। ठीक है, जब उन्होंने देख लिया सिस्टम एस्टेब्लिश हो चुका था। मदीना की रियासत में पहले इन लोगों ने एड़ी चोटी का जोर लगाया, तमाम लोगों ने मिलकर,
मुशरिकीन मक्का, बदुओं ने, यहूदियों ने, सब ने एड़ी चोटी का जोर लगाया कि किसी तरह इस रियासत को ख़त्म कर दिया जाए। जब वो अपनी इन कोशिशों में कामयाब नहीं हुए और इस्लाम को अल्लाह ताला ने गलबा अता फरमाया, और फिर जब सुलह हुदैबिया का वाक़या पेश आया, सुलह हुदैबिया में एक पैक्ट था, एक मुआहदा हो चुका था कि जिसमें अगले 10 साल के लिए उन्होंने जंग बंदी का इरादा किया। ऑल्दो वो 10 साल नहीं पूरे हुए, पहले ही वो मुआहदा टूट गया और कुफारी की तरफ से टूटा। तो मुसलमानों को एक मौका मिल गया जिसमें अब ज़ाहिर है उन पे जिम्मेदारी नहीं थी, कुफार ने खुद इस मुआहदे को तोड़ा था। सो उसके बाद क्या होता है, मक्का फतह किया जाता है। जब मक्का फतह किया जाता है उसके बाद जोक दर जोक लोग इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं और वो बद्दू हजरात भी शामिल हो जाते हैं। तो जब बद्दू ने आके सवाल किया तो वो उसका सवाल इनफरादी सतह पे था। उसने इज्तमाही सवाल नहीं पूछा था, उसने सोसाइटी के लिए रूल्स के बारे में नहीं पूछा था कि हम मुआशरा कैसे कायम करें। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका यह था कि आपके जवाब बड़े ही प्रिसाइज हुआ करते थे। आपके बयान, आपके खिताब, आपके खुतबे जितने होते थे वेरी प्रिसाइज, कि कोई शख्स चाहता तो उनके अल्फाज उंगलियों पे भी गिन सकता था। एक सिर्फ हज्जतुल विदा का खुतबा हमें लंबा मिलता है क्योंकि वो ज़रूरत थी, वो आखिरी मुलाकात थी अपने लोगों से। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि खालिक हकीकी की तरफ से बुलावा आ चुका है। सो एक वो लंबा खुतबा था, वरना आप हमेशा पूछने वाले की नब्ज पे हाथ रखते थे। नब्ज पे हाथ रखना मुहावरतन का है, असल में नब्ज मत समझ लीजिएगा। मतलब ये कि उसकी नफ्सियात को पढ़ते थे, समझ जाते थे कि ये सवाल किस एंगल से कर रहा है, और वो जो सवाल होता था उसी के एंगल से जवाब देते थे। लंबा लंबा फलसफा नहीं झाड़ा करते थे। तो उसने अपने लिए पूछा था कि मेरे ऊपर क्या हुक्म है, मुझसे क्या डिमांड है, तो उसको उसका जवाब दे दिया गया। निज़ाम के अंदर तो वो ऑलरेडी था, सरेंडर तो वो कर चुका था, इस्लाम में तो दाखिल हो गया था, और अब कोई नया निज़ाम तो उसने लाना नहीं था। तो इसलिए इस चीज़ से कंफ्यूज ना हो कि हम सिर्फ अपने ऊपर लागू कर लें तो उसके बाद निज़ाम की जिम्मेदारी हम पर से हट जाएगी। नो, ऐसा नहीं है। Okay, that was such a good answer. Thank you so much for answering that for us. Next, we will take Hira Siddiq. Also, the feedback form has been announced in the chat, तो आप उसको भी fill कर सकते हैं अपनी feedback और suggestions के लिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा क्वेश्चन थोड़ा सा बिट ऑफ द टॉपिक है। मुझे सेल्फ एस्टीम से रिलेटेड कुछ पूछना था। एक्चुअली में मेरी सिस कैंसर से डायग्नोज हैं और 4th स्टेज कैंसर है, और डॉक्टर्स ने मतलब कह दिया है कि हम सिर्फ कोशिश कर सकते हैं। तो मुझे ये पूछना था कि इन तमाम वो जिस कंडीशन से गुजर रही है वो बहुत ज़्यादा अपसेट रहती है, डिप्रेशन में रहती है, और सबसे बढ़कर वो ये कहती है कि उसने जीना है, अपने बच्चों के साथ जीना है, और उसी के साथ ये सब कुछ क्यों हो रहा है, और हम मतलब वो नॉर्मल लाइफ क्यों नहीं जी सकती जैसे नॉर्मली सब जीते हैं। तो इस वजह से ना वो ऐसी बहुत सी बातें कर जाती है जो समटाइम्स ऐसा लग रहा होता है कि वो अल्लाह ताला को क्वेश्चनिंग में डाल रही होती है। और इस कंडीशन में चूंकि वो इस हालत में है तो हम उसे कोई बात करने की कोशिश करते हैं तो वो उसके बिल्कुल ऑपोजिट साइड पर जाती है। और मुझे समझ नहीं आ रहा कि जब हम ये सारी बातें उसकी सुन रहे होते हैं तो हम उसको किस तरीके से रिएक्ट करके बिल्कुल ठीक करें, कोशिश करें कि वो बिल्कुल सही बात पर जाए। जन्नत की भी काफी कोशिश की है उसको ये बताने की कि जन्नत है, और ये तो हम टेस्ट देने आए हुए हैं, ये सारी चीजों से बताने की बहुत कोशिश की है, मगर वो शायद बच्चों के प्यार में बहुत ज्यादा है जिसकी वजह से वो इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करती। और इस दौरान में वो अपनी मम्मा, मतलब जो उनकी मम्मा है उनके साथ भी वो बहुत ज्यादा मतलब बहुत अजीब सा रिएक्शन आ जाता है, कुछ वर्ड्स भी ऐसे बोल दिए जाते हैं जो कि एक्सेप्टेबल नहीं है। और मतलब वो किसी की सुन नहीं रही है और बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है। तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा कि उसको किस तरीके से डील किया जाए। अगर आप मुझे कोई टिप दे दें कि किसी तरीके से, क्योंकि वो बहुत ज्यादा डिप्रेशन में है, वो यही रोती रहती है कि मेरी जिंदगी नॉर्मल लाइफ क्यों नहीं है, लोगों की तरह क्यों नहीं है जैसे लोग अपनी जिंदगियां गुजारते हैं, मैंने अपने बच्चों की शादी देखनी है, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और मुझे इसके बारे में पूछना था। Numan, would you like to answer that question? No, ma'am, I am not an expert of it. Really sorry.
Okay, anyone else who would like to answer that question for us? मैं इसका इनका सवाल समझ नहीं पाई। अगर सिर्फ एक जुमले में सवाल दोबारा से पूछ दें, बाकी पीछे सारी डिटेल हटा के, क्योंकि आप लंबा सवाल करते हो ना तो हम डिटेल्स में उलझ जाते हैं। तो सिर्फ टू द पॉइंट एक सवाल आप पूछ लें तो मैं आपको बता दूं। हिरा नहीं है अब इधर। जी मुझे अब आ गई अलाउ। ये पूछ रही थी कि मेरी सिस को कैंसर है, वो सफ़र कर रही है और इस कंडीशन में वो बहुत सी ऐसी चीज़ें कर जाती है जो अल्लाह ताला से क्वेश्चनिंग मतलब गलत ट्रैक पर है, और बार बार वो ये कह रही है कि उसके साथ ये क्यों हुआ है, डिप्रेशन टाइप लुकिंग है, मतलब उसकी बातें ऐसी हैं। तो ये पूछना चाह रही थी कि मुझे उसके साथ कैसे रिएक्ट करना चाहिए, या उसको किस तरीके से हम क्या इस चीज़ का उसके ऊपर इफेक्ट तो नहीं पड़ेगा, मतलब आफ्टर अच्छा, दैट। आपका सवाल ये है कि आप उनको हैंडल कैसे करना करें, क्योंकि जी उनकी जी जो नेगेटिविटी है उस नेगेटिविटी को कैसे हैंडल करें, जी इसके जी हवाले से पूछना चाह रही हैं। जी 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 देखें, इसको अगर हम मेडिकल टर्म्स में देखें ना, तो किसी भी बीमारी का एक असर ये होता है, एक छोटा मोटा सा भी आपकी जिस्म के अंदर कोई हार्मोनल इम्बैलेंस हो तो आप डिप्रेशन में चले जाते हैं। ठीक है, तो ये एक कैंसर का पेशेंट होना और फिर जितनी हैवी डोज की दवाइयाँ उनके अंदर जा रही हैं और एक साइकोलॉजिकल इसका इम्पैक्ट भी होता है, सब चीज़ें मिलके एक डिप्रेशन में लेके जाती हैं पेशेंट को। तो इसके लिए बेहतर ये है कि किसी अच्छे थेरेपिस्ट से काउंसलिंग सेशंस उनके रखवाएं, और उसके अलावा जाहिर है रिलीजियसली भी अगर आपको कोई ऐसी अच्छी आलिमा ऐसे मिलती हैं जो कि उनको रिलीजियस लाइंस पे भी थोड़ा सा उनको कनेक्ट कर सकें, ताकि वो चीज़ अंदर से ख़त्म हो सके, क्योंकि हमारा डिप्रेशन दूर करने के लिए कुरान पाक यकीनन बहुत ज़्यादा मुआवन और मददगार साबित होता है, लेकिन इसके साथ साथ हमें थोड़ा सा प्रोफेशनल हेल्प की भी जरूरत है। जैसे हम बुखार अगर होता है, सिंपल सी बात है, बहुत से लोग ये समझते हैं कि अगर दीन से कनेक्टेड लोग हैं तो उनको कभी डिप्रेशन नहीं होगा, और अगर उनको डिप्रेशन हो रहा है तो वो इसका मतलब उनका दीन या ईमान बहुत कमजोर है। इसको हम इससे हमें ऐसे नहीं देखना चाहिए। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि खुदा ना खास्ता अगर मुझे कोई कार हिट करेगी तो मुझे चोट लगेगी, उसका इस चीज से ताल्लुक नहीं है कि मुझे अल्लाह पे भरोसा मेरा मजबूत था या नहीं था। हाँ, उस चोट लगने के बाद मैं उस पर रिएक्ट कैसे करूंगी वो एक अलग सवाल है। तो हम जैसे जिस्मानी बीमारी के लिए दवा भी लेते हैं डॉक्टर से और अल्लाह से दुआ भी करते हैं, इसी तरह जब साइकोलॉजिकली डिप्रेशन का कोई शिकार होता है ना, तो उसको एक तो ये एहसास ना दिलाएं कि शायद उसके ईमान में कोई कमी है, बल्कि उसके ईमान को बूस्ट करने के लिए अच्छी अच्छी बातें करें, लेकिन साथ किसी थेरेपिस्ट से, क्योंकि प्रोफेशनल जिस तरह से उसके डिप्रेशन को हल करेंगे और अगर जरूरत पड़े तो वो उनको एंटी डिप्रेसेंट्स भी दे सकते हैं, क्योंकि दवाओं की भी जरूरत पड़ सकती है जो कि हम तो नहीं कर सकते ना ये ट्रीटमेंट। तो इसके लिए इस केस में प्रोफेशनल हेल्प ही रिकमेंडेड है। Okay, that was a good answer. Thank you so much for answering. We will take Bazla Noor. Bazla, I have unmuted you. You can ask your question now. Bazla Noor. Okay, Bazla is not in the session anymore. अगर किसी के और कोई questions नहीं है तो I think that will be it for self-esteem session. Now we will take like the some of the old questions from the feedback form and answer them जो आप लोगों ने हमसे feedback form में पूछे थे. Dr. Sadia, will you please take over? जी बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, आप लोगों से जैसे हम हमेशा रिक्वेस्ट करते हैं कि फीडबैक फॉर्म में अपने कमेंट्स, अपनी आरा या अपने सवाल हम तक पहुंचा दीजिए। तो हमारे पास पिछले 2 सेशंस में से 2 सवाल आए हैं जिनको मैं एड्रेस करना चाहती हूँ। आई होप कि जिन्होंने वो सवाल पूछा था वो इस वक्त हमारे साथ सेशन में शामिल हों। एक सवाल हमारे पास ये आया था कि हाउ टू प्रोवाइड अ सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस टू अ होम स्कूल्ड चाइल्ड, शी इज नॉट अ पार्ट ऑफ फिजिकल क्लास, हाउ विल her communication and social skills improve। उनका सवाल ये है कि जिस बच्चे को हम होम स्कूल करते हैं या घर में तालीम देते हैं, स्कूल में नहीं भेजते,
ان کی سوشل اسکلس کو کیسے ڈیولپ کی جائے اور ایک جو بلونگنگنیس ہے وہ کس طرح سے ڈیولپ کی جائے. تو جی سب سے پہلے تو میں اس کے بارے میں یہ کہوں گی کہ ہوم اسکولنگ کا آئیڈیا اس وقت بہت زیادہ فروغ پا رہا ہے یا بہت زیادہ پاپولر ہو رہا ہے. لوگ اس کو کنسیڈر کر رہے ہیں اس وجہ سے کہ ان کو یہ لگ رہا ہے اور کسی حد تک ٹھیک لگ رہا ہے کہ اسکولس میں لوگوں کی بچوں کی تربیت پہ اور ان کی اسپرچل گروتھ کے اوپر اس طریقے سے کام نہیں کیا جا رہا جس طرح کے ہونا چاہیے. تو بہت سے لوگ اسکول سے مایوس ہو کے تو بچوں کو ہوم اسکول کرنے کی طرف لے کے آ رہے ہیں. لیکن اس کے لیے میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گی کہ ہر کام ہر ایک کے بس کا نہیں ہوتا. ہوم اسکولنگ یقیناً اچھا ایک آلٹرنیٹ ہو سکتا ہے, لیکن صرف وہ لوگ اس کو پریکٹس کریں جو اس کام کے لیے ٹرینڈ ہیں. ٹرینڈ سے میری مراد ہے کہ یا تو وہ پہلے کہیں کسی اسکول میں کہیں ٹیچنگ کا ان کے پاس ایکسپیرینس رہا ہوا ہو, کچھ پروفیشنل ٹریننگ یا پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے پروگرامز انہوں نے اٹینڈ کیے ہوں, یا چائلڈ سائیکالوجی کے اوپر ان کو کچھ گرپ ہو, ٹیچنگ ٹیکنیکس افیکٹو کیا ہو سکتی ہیں. اگر یہ سب کچھ تو آپ جانتے ہیں تو پھر آپ ہوم اسکولنگ کی طرف جائیں, اپنے بچوں کو ہوم اسکول ضرور کر لیں. لیکن اگر آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں, اتنی انف یہ ٹولز سے آپ اکوپڈ نہیں ہیں, تو ایسا نہ ہو کہ اچھا کرتے کرتے کچھ اور آپ چیزیں لیک کر جائیں یا مس آؤٹ کر جائیں. تو پہلی چیز تو یہ ہے کہ آپ کو اپنا پارٹ تو پلے کرنا ہے. جو چیز اسکول کی طرف سے لیکنگ ہے, چاہے ان کی اسپرچل گروتھ کی بات ہے, چاہے ان کی تربیت کی بات ہے, وہ آپ ان کی کنٹمپرری ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ وہ چیزیں ان کو گھر میں بھی پرووائڈ کر سکتے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ ہم جب ہوم اسکولنگ کی بات کرتے ہیں نا, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ ہم بچے کو آئسولیٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں, ہم سوسائٹی سے کٹ آف کرنے کی بات کر رہے ہیں. نو, صرف ان کا جو اسکولنگ کا ایکسپیرینس ہے وہی تعلیم جو ان کو اسکول میں لینی تھی وہ آپ گھر میں دے رہے ہیں, جس میں آپ کے آن لائن کورسز بھی شامل ہوتے ہیں. سب کچھ پیرنٹس خود نہیں کرا رہے ہوتے, بلکہ آن لائن کورسز میں بھی انرول کرواتے ہیں, اور کچھ چیزیں وہ ان کو خود کروا رہے ہوتے ہیں. سو اس کے ساتھ ساتھ آپ کو پھر بچوں کو سوشلی وہ ایکسپوجر دینا ہے جو کہ ان کی ڈیولپمنٹ کے لیے بہت ضروری ہے. اس میں آپ کے اپنے فیملی وزٹس بھی ہو سکتے ہیں, بلکہ ڈیفینیٹلی ہونے چاہیے. اپنے رشتہ داروں میں, بچوں کے کزنز میں, بچوں کے دوستوں میں ملنا ملانا, آنا جانا, اور آپ کے گھر کے آس پاس آپ کی گلی محلے میں جو لوگ رہتے ہیں وہاں پہ بچوں کی ایک اچھی بانڈنگ ہو. یا بچوں کو کسی کلب میں, اسپورٹس کلب جو ہوتے ہیں وہاں پہ آپ انرول کروا سکتے ہیں, جہاں ڈیلی بیسس پہ جون سا بھی کھیل بچے کو پسند ہے, فٹ بال ہے, کرکٹ ہے, کچھ بھی ہے, مگر وہ کچھ نہ کچھ بچوں کے ساتھ جا کے کھیلے, وقت گزارے. کیونکہ اسکول میں ہم صرف کنٹینٹ نہیں سیکھتے, اسکول میں ہم اور چیزیں بھی سیکھ رہے ہوتے ہیں. ہم گروپ میں کام کرنا سیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم ڈفرینسز سیکھ رہے ہوتے ہیں, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ سوسائٹی میں رہنے والے مختلف لوگ مختلف طرح سے سوچ سکتے ہیں, اور ہم ڈفرینس آف اوپینین کو اپنا رہے ہوتے ہیں. ہم کانفلکٹس کو ریزالو کرنا سیکھتے ہیں, ہم بلی کو برداشت کرنا یا جواب دینا سیکھ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ بہت طرح کے بچے ہوتے ہیں اور ہر طرح کے ایکسپیرینسز ہوتے ہیں. تو ہم ہر لیول کے اوپر کچھ نہ کچھ ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں, کچھ نہ کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں, اپنے بڑوں سے بھی, اپنے ساتھیوں سے بھی, اپنے سے چھوٹوں سے بھی. سو وہ ایک پوری سوشل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہوتی ہے بچے کی ایک اسکول کے انوائرمنٹ میں. اور جب آپ اگر وہاں سے نکال بھی لیں تو آپ اس طرح کے مواقع ان کو ایسی جگہوں سے پرووائڈ کر سکتے ہیں, چاہے اسپورٹس کلب کی صورت میں ہو. اور دوسری بات یہ کہ جب آپ اپنے بچے کو ہوم اسکول کر رہے ہیں, آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کے اندر یہ کیپیبلٹیز ہیں کہ آپ گھر پہ بچے کو تعلیم دے سکتے ہیں, اتنا ایکسپوجر ہے, اور آپ بہت اچھے سے یہ کام کر رہے ہیں, تو آپ اپنے بچوں کے ساتھ آس پاس کے کچھ اور بچوں کو بھی شامل کر سکتے ہیں, تاکہ ایک چھوٹا سا سوشل سیٹ اپ بھی بن جائے. بچوں کو اپنے ایج گروپ کے بچوں کے ساتھ ڈسکشن کا موقع بھی مل جائے, اور جس طرح پیئر لرننگ ہوتی ہے, گروپ لرننگ ہوتی ہے, اس کا بھی موقع. سو بہت ساری, اگین یہ ساری چیزیں میں وہی بات کر رہی ہوں کہ اگر آپ اکوپڈ ہیں, آپ کو افیکٹو ٹیچنگ ٹیکنیکس کا پتا ہے, تو یہ چیزیں آپ کو کسی سے پوچھنی نہیں پڑیں گی. آپ کو آلریڈی پتا ہوگا کہ میں کیا کیا چیز اپنے بچے کو آفر کر سکتی ہوں یا کر سکتا ہوں. اور اگر یہ سب چیزیں آپ کو نہیں پتا تو پھر میں آپ سے کہوں گی کہ پلیز ہوم اسکولنگ کی سائڈ تو مت جائیے, کیونکہ آلریڈی ہم بہت سی ایسی ایگزامپلس دیکھ چکے ہیں جہاں کے بیڈ پیرنٹنگ کی وجہ سے بعض بچے سائیکولوجیکل ٹراماز کا شکار ہو جاتے ہیں. اب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ بیڈ پیرنٹنگ کا مطلب یہ ہے کہ پیرنٹس اچھے نہیں ہیں. مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ پیرنٹس اپنے انریزالوڈ
कॉन्फ्लिक्ट्स या जो भी उनके साथ ऐसे सर्कमस्टांसेस होते हैं उनसे गुजर चुके होते हैं और उनके अपने स्ट्रेसेस इतने हाई होते हैं कि वो समझ नहीं पाते। वो अपना जो गुस्सा होता है वो बच्चों पे निकाल देते हैं, जैसे इमोशनल वॉमिट ये हम कहते हैं, एक लफ्ज यूज करते हैं इसके लिए, कि वो जो सारी फ्रस्ट्रेशन होती है वो बच्चे को डांट डपट में, जिस बच्चे ने बेचारे का कोई कसूर भी नहीं है, तो वो चीजें बच्चे को ट्रॉमेटाइज कर देती हैं और पेरेंट्स ने जानबूझ के ये नहीं किया होता, उनसे हो जाता है क्योंकि वो खुद किसी स्ट्रगल से गुजर रहे होते हैं। अब ऐसे में अगर बच्चे को थोड़ा सा जो बाहर का एक्सपोजर मिलना था, घर से थोड़ी सी ब्रेक मिलनी थी, वो भी अगर नहीं मिलेगी तो आप सोच सकते हैं कि बच्चे के ऊपर अच्छा असर होने की बजाय और भी उल्टा बुरा असर हो सकता है। तो ये सारे चीजों को सोच समझने के बाद कोई डिसीजन लीजिएगा। अगर आप होम स्कूलिंग के बारे में सोच रहे हैं, एकदम से अंधाधुंध देखा देखी में कोई कदम मत उठाइएगा। आई होप कि मैं उन हमारी बहन या भाई जिनका भी सवाल था उनको ये जवाब मिल गया होगा। उसके बाद हम अगले सवाल की तरफ जाते हैं। जो दूसरा सवाल हमसे किया गया था जी, वो था कि रिलेशनशिप में बाउंड्रीज इस्टेब्लिश करना, कि हम किस तरह से ताल्लुकात के अंदर एक कोई बाउंड्रीज क्रिएट कर सकते हैं। और खास तौर पे कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो इनकार नहीं सुन सकते और उनको बुरा लगता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है आप सबके लिए, उन सबके लिए भी जो ऑलरेडी रिलेशनशिप में है या शादीशुदा है, और उन लोगों के लिए भी जिनकी आगे चल के शादी होनी है। बल्कि इनफैक्ट जो बाउंड्रीज बनाना वो हर रिलेशन में ही जरूरी होता है। हम हर किसी भी शख्स की पर्सनल स्पेस में नहीं घुस सकते, चाहे वो हमारे अपने बहन भाई हों, चाहे हमारे औलाद है, चाहे हमारे माँ बाप हैं। और जाहिर है सबसे ज्यादा इसका मसला ये होता है कि अपने स्पाउस के साथ जब लोगों की रिलेशनशिप स्टार्ट होती है उसके अंदर बाउंड्रीज का क्या मतलब है। हर इंसान की कुछ राइट्स हैं और दूसरे की कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। जो मेरे राइट्स हैं वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, जो आपके राइट्स हैं वो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो मेरे राइट्स वायोलेट ना हो, और उन राइट्स में जाहिर है एक बहुत इंपॉर्टेंट राइट ये होता है कि मेरी इंडिपेंडेंस और मेरी रिस्पेक्ट, मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट। ये जो नो बर्दाश्त ना करने वाला काम होता है ना, ये ईगो की वजह से डेवलप होता है। तो बाउंड्रीज अव्वल तो कि जब आप रिलेशनशिप स्टार्ट करते हैं तो सबसे बेस्ट तो यही होता है कि शुरू में ही आप अपनी बाउंड्रीज सेट कर लें कि जी ये काम नहीं होगा, कोई आप मुझे बुली नहीं कर सकते, या मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट के आप धजिया नहीं बिखेर सकते। आपको मुझे रिस्पेक्ट देनी है और उसके जवाब में मैं आपको रिस्पेक्ट दूंगी या दूंगा। तो ये तो एक बेसिक चीज है ना। इसके अलावा आपको अपनी प्रायोरिटीज पता होनी चाहिए कि कौन सी चीजें हैं जिनके ऊपर आपको कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, जो सही बातें हैं, और कौन सी चीजें हैं जहाँ पे आप फ्लेक्सिबल हो सकते हैं। उसको ईगो में की वजह से कोई बाउंड्री सेट करने की जरूरत नहीं है। तो जब आप खुद क्लियर हो, सोचें कि क्या क्या चीजें हैं, कौन सी बाउंड्रीज मैंने सेट करनी है, और फिर उसके बाद उनको क्लियरली कम्युनिकेट करें। अगर शुरू में आपने बाउंड्रीज नहीं भी सेट की तो बाद में भी की जा सकती हैं, जब भी आपको लगे कि नहीं दिस इज इनफ। क्योंकि अगर आप अनकंफर्टेबल फील कर रहे हैं किसी के रवैये की वजह से, कोई शख्स आपको बहुत ज्यादा पुश कर रहा है, इतना ज्यादा कि आपके बर्दाश्त से बाहर हो रहा है, तो बजाय अपनी सेहत के ऊपर लेने के बेहतर है कि क्लियरली हिम्मत करके उस शख्स को कहें, आराम से बैठ के। उसमें जरूरी नहीं है कि आप बदतमीजी ही करें, आप असर्टिव वे में दो टोक अंदाज में फिर देखें ये चीज ठीक नहीं है, आपने इस तरीके से किया और ये चीज मुनासिब, ये रवैया आपका मुनासिब नहीं है। और मेरा ख्याल है कि हम बैठ के इसको तय कर लेते हैं कि आपकी मेरे से क्या तवक्को आता है, मेरी आपसे क्या है, क्योंकि रिस्पेक्ट हर कोई दूसरे से तवक्को कर रहा होता है। जब आप क्लियरली कम्युनिकेट करेंगे बगैर गुस्से में आए हुए, बगैर इश्तियाल में आए हुए, तो दूसरे शख्स को भी इस बात की समझ आएगी, या हो सकता है एक दो सिटिंग्स में आहिस्ता आहिस्ता समझाने के बाद आए। और वो एक अगला स्टेप है कि अगर कोई भी तरीका कारआमद नहीं हो रहा तो फिर जाहिर है आप फिर अपने बड़ों को इन्वॉल्व कर सकते हो, वो तो एक अलग बात है ना। लेकिन पहले लेवल पर तो आप कोशिश यही करते हो कि अपने तौर पे दो एडल्ट्स ही है ना, अगर स्पाउस हैं तो इकट्ठे बैठ के उस मामले को हल कर सकते हैं, बजाय ये कि बहुत सारे लोगों को बीच में इन्वॉल्व किया जाए। लेकिन हाँ, कोई स्टेजेस ऐसी होती हैं जहाँ पे आपको पेरेंट्स को इन्वॉल्व करना पड़ जाता है, तो सोच समझ के वो फिर पर्सन टू पर्सन वेरी करता है। क्योंकि ये जनरली मैं भी आपको जवाब दे सकती हूँ,
सवाल करने वाला सामने नहीं है और किस कॉन्टेक्स्ट में पूछा गया है, तो इसलिए इसकी मजीद डिटेल में जाया नहीं जा सकता, इसको हम जनरल ही अभी यहाँ पे रखेंगे। बस ये 2 सवाल थे जिनको एड्रेस करना था। आई होप कि उन तक पहुंच जाए जिनके ये सवाल थे। दबूर, आप सेशन को आगे एंड करना चाहें तो। Yes, thank you for this and आज की presentation भी बहुत अच्छी थी और feedback के जो आपने answers किए हैं they were very they made sense, so thank you for that. The takeaway point for me personally from this session was accountability, or which is what is very important for us to work towards higher self-esteem. बाकी आज के लिए यही है और we will be back with another discussion forum soon inshallah. तो तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़.